ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਇਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ सदर ਦਾ फोन आ, यानी कि मैं सदर हूं। कहता है कि इसने हमें तुम्हें अपना सदर शो करके तो हमें तुम्हारा नंबर दिया। यानी कि मैं कादियानियों का सदर हूं, जैसे वो होते हैं ना इनके मुरब्बी टाइप। सुनते जाए आगे। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹ ਭਾਈ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਇੱਥੇ ਆਪਣਾ ਸੀਏ ਸਟਾਫ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਦੀ ਮੈਂ ਨਾ ਭੈਣ ਗੜਨੀ ਸੀ। ਤੁਸੀਂ ਅਸਲ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸੋਚਿਆ ਕਰੋ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕਿੱਦਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕਿੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਲੈਂਦੇ ਲੈਂਦੇ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣੀਆਂ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਤੂੰ ਮੌਜ਼ਮ ਭਾਈ ਚੁੱਪ ਕਰ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆ ਅਸਲ ਭਾਈ, ਇਸ ਲੜਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਹਾਫਿਜ਼ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਲੈਣ ਦਿਓ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਭਾਈ ਜੇ ਸਾਡੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਤੇ, ਔਰ ਇੱਕ ਹੀ ਰਵਾਂਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੂੰ ਵਿੱਚ ਨਾ ਆ ਸਦਬੀਰ, ਇਹਦੀ ਮੈਂ ਭੈਣ ਗੜਨੀ ਜ਼ਾਤੀ ਖੁੰਦਕ ਹੈ, ਤੂੰ ਵਿੱਚ ਨਾ ਆ, मैं इनू गढ़ दवा किसी तरीके। और उस बच्चे को इन्होंने मरवाने में कोई कसर नहीं छोड़ी, ठीक है। अब ये देखें आप कि जिसको ये सीआईए सिटी स्टाफ का एसएचओ शो कर रहे थे ना, आधे घंटे के अंदर मैंने उस बंदे की सारी तफसीलात निकाली। वो कुत्ता ट्रक ड्राइवर है। ये हाल है। तुम खत्मे नबूवत का लिबादा ओढ़ के, ये असल में नबील भाई हमारे अंदर भी काली भेड़ें मौजूद है ना, कुत्ते लोग मौजूद है ना हमारे अंदर भी। बिल्कुल सही बात है। तुम खत्मे नबूवत का लिबादा ओढ़ के किसी का बच्चा मरवाने लगे हो, हैं? ये वही सीन हो जाना था अगर मैं शोर ना मचाता तो अगले ने फैर मारना सी, फैर मार के ना तो खत्मे नबूवत का नारा ला देना सी, ताजदार खत्मे नबूवत जिंदाबाद। बाद में पता लगना था तो किसी का बच्चा बेचारे का मारा जाता ना। हाँ, वो बेचारा मैनेजर सिक्योरिटी गार्ड को कहता था कि टाइम पे नौकरी पे आया करो, उसका कसूर ये था, और उसको गुस्ताखे रसूल बना के कत्ल कर दिया। फिर यहाँ पे डंडे मार मार के उसको अदमोया करना था और कहना था इसने कुरानी आयात की बेहरमती किया और उसको आग लगा देनी थी। और हमारी कौम तो है भी ऐसी गधी, गधी फौरन बातों के पीछे इडियट टाइप के लोग हैं हमारे पास। तो कोई तहकीक नहीं करनी, कुत्ते के पीछे दौड़ लगा देनी, या कान नहीं चेक करना, कुत्ता कान ले गया। और ये ब्लास्फेमी प्लांट कर रहे थे उसके ऊपर सीधी सीधी 295C, सीधी सीधी। अगले का पता ही नहीं लगना था कि उसको कौन सा मोब आके ना 100-200 बंदा डंडे मार मार के ही मार गया। ये तो हाल है। और भाई हम तो इनके खिलाफ भी जिहाद कर रहे हैं, हम तो इन खबीस के बच्चों को भी नहीं छोड़ रहे, स्पेयर कर रहे। हमें अगले प्लांटेशन करते हुए देखें दावा क्या कर रहा है कि हमने भी खत्मे नबूवत का काम आपके साथ किया हुआ है, आप इस मामले में ना आए। क्यों ना आए? हम किसी का बच्चा मरवा दें किसी का बच्चा गरीब का। हाफिज एक कुरान जिसके दिल पे नूर है अल्लाह पाक का, वो मरवा दें तुमसे, तुम्हारी जाती खुंदक के चक्करों में। इसके पीछे समझे ना कि मैंने इसको छोड़ना ही नहीं है। हाफिज कुरान तो खटकता है ना इनको कि क्यों इसने पढ़ा कुरान, वो तो खटकेगा इनको। रिवील कर दे। अब आप नाम ये जनाब शाहिद संधू, ओ शाहिद संधू कहता हूँ, शाहिद, ये जो शाहिद साहब, शाहिद सैंडल साहब हैं टिकटॉक के ऊपर, सुन ले मैंने। शाहिद संधू नहीं है वो, शाहिद संधू नहीं, ये शाहिद हो रहा है, शाहिद, ये शाहिद जो बैठा हुआ खत्मे नबूवत का काम कर रहा है। एक दूसरे नंबर के ऊपर आमिर अवान, तीसरे नंबर के ऊपर एक शाह जी हैं वो, चौथे नंबर के ऊपर चंदा जी। चंदा जी जो हैं, अब कहानी सुने पीछे बीच में स्टोरी क्या है। स्टोरी ये है, वो बच्चा दीनदार है, अच्छी फैमिली से बिलोंग करता है, हाफिज़ कुरान है। वो आया, उसको टिकटॉक के ऊपर जो है ना ये चुम्मे शबाब काम करती हुई नजर आई है। 1 महीना पहले वो आया इधर। उस गरीब को नहीं पता था कि चुम्मे शबाब के करतूत क्या हैं खंडाला लेडी के। वो बेचारा उसकी लाइफ पे बैठना शुरू हो गया। अब ये बच्चेबाज औरत है, ये जवान लड़कों को 1 मिनट से पहले अपना मॉडरेटर बना देती है। सानू बनाना बाबे नू तेन दसीए हैं। उसको इसने उधर बिठाया, वो यही समझ के बैठा कि इस्लामी लाइव है, ठीक है। चुम्मे शबाब का और इनका कोई क्लैश होता है, वो चुम्मे शबाब के चक्कर में वो ये लड़का गालियां खा रहा है। उसको मैंने कहा हाफिज साहब है देखो, अपनी लाइव ऑन करके ना अल्लाह का कुरान
اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیثاں سانو روز دی ایک سنا دیا کرو, سانو کافی ہے. ایک آیت تے ایک حدیث دس کے گھر چل جاؤ, انہاں دے کول نہ جا کے بیٹھو. چمے شباب تینوں مروا دے گی کسے دے تو. اور دوسری پارٹی کے سر پہ بندہ 100 چھتر مار کے ایک گنے اور کہے میں نے 100 پورے کرنے ہیں. تسی یہ چمے شباب دی کھندک دے وچ ایک حافظ قرآن قتل کران لگے ہو. اور بغیر تو انہوں ایک بڑی دسو دے صحیح, انہوں دسو کہ یہ جگہ ٹھیک نہیں ہے, یہ عورت ٹھیک نہیں ہے. نہیں, کیونکہ اپنی کھندک ہے نا, انہوں مڑوا دینا سی انہوں نے. اور وہ منڈے باز عورت وہ دور دور تک نظر نہیں آ رہی. میں کہا حافظ صاحب مجھے ایک بات بتائیں, 95% بندہ آپ کو گالیاں دے رہا ہے صرف اس چمے شباب کے چکر میں. کدھر ہے یہ؟ آئیے کہیں پہ آپ کی گواہی بڑھنے کے لیے یا آپ کے حصے کی گولی کھانے کے لیے. آپ اس کی لائف پہ ماڈریٹر بن کے کتے جیسا سلوک کروا رہے ہیں اپنے ساتھ. لوگوں کو آپ کا رتبہ ہی نہیں پتا, آپ حافظ قرآن ہے. آپ نے جب مرنا ہے آپ کا حساب ہونا ہے. آپ نے اپنے 2 بندے تو لے جانے ہیں جنت میں کہہ کے کہ اللہ پاک ان کو بخش دے. اللہ پاک نے نرمی کر دینی ہے کیونکہ آپ کے دل میں نور ہے. آپ کے دل میں نور ہے. ان کو رتبہ ہی نہیں پتا ایک حافظ قرآن کا. اور میں اس کے بعد ایک اور بات کرتا ہوں, جو حافظ قرآن بدکاریاں کر رہے ہیں یا بدفعلیاں کر رہے ہیں یا دوسری تیسری حرکتیں کر رہے ہیں, ان خود کتوں کو نہیں اپنی حیثیت کا پتا کہ ان کے اندر کیا سما گیا ہے. ان سے وہ افادیت کیا لے سکتے ہیں. ہم تو ان کو بھی لانتی کہہ رہے ہیں کہ جو اس نور کو اپنے اندر سما کے بھی اپنا آپ نہیں بدل سکے. تو باجی یہ چمے شباب کے فتنے میں چنگل میں پھنس کے ایک بندہ بلی چرنے لگا تھا, اس سے اس کی لائیو چھڑوائی ہے. رات کو جا کے میں آکاش سے اس کو اپولوجی کروا کے آکاش سے اس کی تصویر اتروا کے آیا ہوں. اور اس کے بعد یہ دوسرے تیسرے جو اس کو رگڑا لگوانے لگے تھے ویڈیو, اور میں نے خود اپنے کانوں سے سنا جس وقت یہ جملے بول رہا تھا نا, ساتھ پیچھے کہہ رہا تھا ریکارڈنگ کری, میں کب بولنے لگ گئی میں دوبارہ. اب ان لوگوں کو اس ٹائم پتہ ہے کیا پڑی ہوئی ہے, مٹی پاؤ, چلو جو ہو گیا وہ کو غلطی ہو گئی مٹی پاؤ. نہیں, مٹی نہیں پانی, مٹی پا کے تو ساری قوم بدنام ہو گئی ہے. لوگ واردات ڈال جاتے ہیں بیچ میں, موب کا فائدہ اٹھا لیتے ہیں لوگ, اور موب جاہل کا پتر قرآن حدیث پڑھتا ہی نہیں ہے. غسل کے فرائض نہیں پتا ہوں گے جو ڈنڈا لے کے ختم نبوت کا نعرہ لگانے نکل جاتے ہیں. کئیوں کو پاکی پلیتی بھی نہیں پتا ہونی. اس طرح کا ہمارا جاہل معاشرہ ہے, اس کا فائدہ یہ اٹھاتے ہیں سارے. اور ادھر بیٹھ کے پتہ کیا کر رہے تھے آج یہ, میں جب ان کی لائیو کے اوپر گیا ہوں باجی, مولوی صاحب نے ریپ کر دیا اس کو, فلانی جماعت کے مولوی نے آگے چھڑوا لیا. اور بھائی تم مولوی کا تو بتا رہے ہو, تم زنا بالجبر کا تو بہت زور سے بتاتے ہو, چیخ چیخ کے بتاتے ہو. زنا بالرضا کا بھی بولو, ہومو سیکشولیٹی کی دفعہ تم لوگوں کو موت پڑ جاتی ہے, موت پڑ جاتی ہے. زنا زنا ہے, چاہے وہ رضا ہے چاہے وہ جبر ہے, زنا ہے. کیوں نہیں بولتے زنا بالرضا کے متعلق؟ اگر میں کسی کو چپیڑے مار کے اس کے ساتھ ریپ کر دوں تو وہ گناہ ہے, اور اگر کوئی خود آ کے میرے اوپر لیٹ جائے وہ گناہ نہیں ہے. وہ گناہ نہیں ہے ان کی نظر میں. اس کو نہیں کبھی انہوں نے کیا. کیوں نہیں کرتے موم بتی والوں؟ ہومو سیکشولز کو کیوں نہیں کہتے کہ تم ٹیکے شیکے لگوا کے آپریشن کروا کے سرجریاں کروا کے یہ چمن پروگرام بند کرو؟ کیوں نہیں کہتے کتوں بغیر تو؟ مولوی کے اوپر تم لوگ انگلیاں اٹھاتے ہو. ہومو سیکشولیٹی کے بارے میں بات کریں گے تو قادیانی رہیں گے کیسے لندن میں پھر؟ بھائی جان انہوں نے پتہ ہے کیا کام کیا ہے شروع؟ آپ یقین کریں, انہوں نے ایک ایسا غلیظ کام کیا ہے. انہوں نے قوم لوط کی قرآن مجید میں سے جو ترجمہ ہے نا, اس کے متعلق جو آیات ہیں باجی رحمت باجی, اس کو ہی چینج کر دیا اس کے ترجمے کو, اور کہا ہے کہ وہ ریپ کرتے تھے اس لیے وہ ذکر آیا ہے. حالانکہ یہ چھوٹا ایشو نہیں ہے, کتنی مرتبہ ذکر آیا قرآن مجید کی اس آیت کے اندر قوم لوط کا. یہ کہہ رہے ہیں ریپ کرتے تھے وہ, اس لیے اگر زنا بالرضا ہو تو خیر ہے, خیر ہے. یہ کر رہے ہیں یہ پرموٹ.
लगवाओ अपने खस्मों को टीके, उनको भी बनवाओ होमो, पुर्जे लगवा के अपने बेटों को होमो बनवाओ, तुम्हारी नस्ल होमो हो। हमारी तरफ से हमारी दुआ है या अल्लाह, अगर इनकी नजर में जिना गुनाह नहीं है, इनके बच्चे होमो कर, इनकी बेटियां लेस्बो कर। आमीन आमीन। और सारा जो ये जो माफिया है, मोमबत्ती माफिया है, इनके सारे बच्चे जो है लेस्बो और गे बने। आमीन सुम आमीन। आमीन या रब्बुल आलमीन। बिल्कुल। पीछे से आता है ना ऑर्डर कि इसको प्रमोट करो अभी। पता है बेबी, व्हाट यू सो यू कैन रीप। ठीक है, आवाज नहीं आ रही थी, अब बोलो। यार मेरी आवाज को क्या हो गया? व्हाट यू सो यू शैल रीप, यस राइट। आज आप जिस चीज को सपोर्ट कर रहे हैं उसी का आप जो है ना वो पौधा बो रहे हैं। वो आपको अपनी नस्लों से वो करना पड़ेगा। वक्ती तौर पे आप अपने प्लेयर के लिए, अपनी चीजों के लिए जो है ना वो जो चीज कर रहे हैं, वो कल को आपके बच्चे वही चीज आप अपने लिए नहीं कर सकते तो अपनी नस्लों के लिए कंट्रोल करो अपने आप को भाई। पागल हुए हुए हैं आदमी के पीछे बीवी सारे के सारे। क्यों हुए हुए कुछ समझ में नहीं आ रहा। लाइव पे जाके बैठे होते हैं, देख रहे होते हैं। I don't know क्यों इम्पोर्टेंस दे रहे हैं इस आदमी को इतनी। ये लोग इतना समझ गंदा में नहीं आ रहा। गलीज पलीद आदमी है, उसके साथ ये लोग बैठ रहे हैं, उसके साथ ये लोग बातें कर रहे हैं। इन लोगों को ये मालूम है कि उसने किस तरह से कुरान की आयतों का मजाक उड़ाया है, किस तरह से कुरान की आयतों को ट्विस्ट किया है, किस तरह से उसने जो है मैनिपुलेट किया है, रमज़ान के महीने में उन आयतों का मजाक उड़ाया है जिसमें, हाँ लव गुरु की बात हो रही है, तो जिसमें उसने कुरान की बहुत सी ऐसी आयतों का मजाक उड़ाया है जिसमें मियाँ बीवी की रिलेशन को मना किया गया है ड्यूरिंग रोज़ा। और इसने कहा कि ऐसा कुछ नहीं है। आप ये और शैबी तो पुराना पापी है यहाँ का टिकटॉक का। और वो ये साहब कह रहे हैं कि अगर हम लव गुरु को बिठा रहे हैं या आप ये कह रही हैं कि जी लव गुरु ऐसा था वैसा था, तो आप भी तो असद डीजे को बिठाती हैं। भाई असद डीजे को मैं बिठा रही हूँ तो माज़अल्लाह असद डीजे कोई कादियानी थोड़ी है, माज़अल्लाह वो कोई एथियस्ट थोड़ी है, वो एक पक्का मुसलमान है। और अगर वो बात कर रहा है हमारे पास आके असद इंफॉर्मेशन देकर जाते हैं, कभी गलत बात नहीं की, कभी गाली नहीं निकाली, हमें इन्फॉर्म करके चले जाते हैं। ये सुने जी जरा इनके अरस्तू के कारनामे, छोटा सा कारनामा है, और ये आज का नहीं है, ये एविडेंस दे रहा हूं मैं कि ये पुरानी रिकॉर्डिंग है, कम अज कम 1.25 साल पुरानी। और ये अंधे गूंगे बहरे लंगड़े लूले दिमाग से फारग लोग कह रहे हैं कि हमें अब पता चला। क्या आपको मालूम है कि दुनिया का कोई भी मुल्क हो, अमेरिका हो, कनाडा हो, यूरोप हो, सारा मिडल ईस्ट हो, इंडिया हो, पाकिस्तान हो, दुनिया का कोई भी मुल्क हो, अगर उस मुल्क की हुकूमत इस्लामी शरिया के मुताबिक नहीं है, इस्लामी कवानीन के मुताबिक नहीं है, तो उस मुल्क में जुमा की नमाज जायज नहीं होती। उस मुल्क में जुमा की नमाज जायज नहीं होती। अब आप मुझे बताएं, आप किस मुल्क में रहते हैं, ताकि आपको मालूम हो सके कि आपकी जुमा की नमाज जायज है या नहीं है। इसका फितना देखा कैसे फैला रहा है। कैसा? फितना देखा कैसे फैला रहा है, देखा तरीका देखिए कौन सा पकड़ा है इसने। फितना है, बिल्कुल बिल्कुल फितना है। को कोई सुन ही नहीं सकता, इसको कोई किसी गवर्नमेंट को ये वीडियो नहीं दे सकता कि भाई ये देखो ये क्या कर रहा है। आप फ्रीडम ऑफ स्पीच है बाजी, उधर फ्रीडम ऑफ स्पीच है उधर, ठीक है। और ये फ्रीडम ऑफ स्पीच है, इसका तो किसी चीज पे बिठा के सैर करानी चाहिए। खुद और रमजानों के साख्ता दौरान- तर्जमे, खुद साख्ता तर्जमे, खुद साख्ता जो बीच में उसके। नहीं असद भाई खुद साख्ता नहीं है ये, इतनी औकात नहीं है इनकी, नहीं इतनी औकात नहीं है इनकी, ये खुद बनाए। इनके जो आका पीछे बैठे हुए ना वो देते कि अब इस पे आवाज उठाओ। समझ में आई ये आपको? नबील बात बिल्कुल ठीक वो चंदा वही वाली है जो मर्दान से कहती है मुसलमान हो गई। इन्होंने हाँ जी बाजी, वो पीछे वो है। सबसे बड़ी फ्रॉड है। क्योंकि मैंने बीबी पहले दिन ही जब मैंने उसे सुना था ना, मैंने कहा ये एक औरत मिनट अंबर को हाँ बड़ी बाजी बोलें, फिर अंबर बोलें। अंबर भी कोई पॉइंट दे रही, क्योंकि अंबर की लाइफ पर ये बहुत आता रहा है और अंबर ने इसको बहुत ही बुरे तरीके से जो है अपनी लाइफ से किक्ड ऑफ किया था। जी
बीबी मैंने आपको कितने साल पहले कब बोला था कि ये औरत ड्रामा कर रही है, ये मर्ज़ैन है। बाजी मैं आपको बताऊंगा सारी अंदर की बात बाद में। मैंने तो इस चंदा का लाइव भी से हट बताया के। था, चंदा का ना किसी ने हवाला दिया था मिस आवान को कि इनसे जो है कादियानियों के बारे में पता करें, तो मिस आवान ने वो मुझसे खुद पूछा, कादियानी है, वो मैंने किसको क्या बताएगी। एग्जैक्टली मैंने मिस आवान को यही बताया कि इसके चुंगल में ना फंस जाना, ये तो खुद कादियानी है, ये तो लोगों को इस तरह से ठगती फिर और वो रही है। काले दुपट्टे वाली इन औरतों को प्रमोट करती है, आपको पता है। एग्जैक्टली मैं बहुत पुराना उसको जानती हूँ कि वो कादियानी है, वो मिर्जाई है वो। अच्छा, और मैं आपको एक बात बताऊं बाजी, मैं आपको एक बात बताता हूँ। मैं एक दोस्त की लाइव के ऊपर बैठा हूँ खत्म नबूवत की, वहां पे चंदा बैठी हुई, आकाश बैठा हुआ, मैं बैठा हुआ, एक दो और साथी बैठे हुए थे, ठीक है। आकाश लाइव शेयर करता सज्जाद, मैं है। शाहिद सांधू को लूंगी, शाहिद सांधू आ गए। शाहिद सांधू भी उस लाइव पे थे जिस लाइव पे ये मुझसे बात की गई है असद के मामले में। जी शाहिद साहब जरा आ जाएं, आप ब्रॉड पे आ जाएं कि आपकी ब्रॉड पे जो है कहा गया था अब्यूजर को मैं वालेकुम बिठाती सलाम। हूँ, तो जरा प्लीज आ जाए शाहिद सांधू साहब। आप उस वक्त तो चौंक गए थे जब साइमा के लिए, साइमा आई थी साई को जवाब देने के लिए, तो आपने कहा कि नहीं वो हमारी दोस्त हैं, हम नहीं उनकी एब्सेंस में बात करेंगे। लेकिन जब साई ने असद की एब्सेंस में बात की तो वो आपने सुनी, और शैबी ने, सॉरी। तो आके ज़रा शाहिद संधू साहब ज़रा जवाब दे दीजिए इस बात का। एब्सेंस में भी जब मेरी बात की तब भी सुनी। हाँ तब भी। जी शाहिद आ जाएं ज़रा प्लीज़, शाहिद संधू। जी असद। अच्छा वो बाजी उधर क्या होता है कि मुझे, मैं देखता हूँ नोशी शेरनी ना, नीचे मैसेज लिखा हुआ आता है, नोशी शेरनी हैज ज्वाइंड द लाइव विया या थ्रू वो शेयर के। तो मैं पूछता हूँ यार नोशी शेरनी ने किन्ने लाइव शेयर करके इत्थे सद्या, और मैं ना ब्रॉडकास्टर के ऊपर चढ़ जाता हूँ, ए मैनू फौरन दस ए किन्ने लाइव शेयर की सी नोशी नू, किदे शेयर दे उत्ते एंटर हुई है। वो कहता है कि ये इसने शेयर की है। अब हमारा उसके साथ जो है ना वो तू मैं हो पड़ती है आकाश के साथ, आकाश का नाम ले लेता वो। अजी म्यूट कीजिएगा, आपकी तरफ से आवाज़ रिपीट आ रही है, एको हो रही है। अच्छा मुझे ना वो कहता है कि आकाश ने किया है, मैं आकाश के ऊपर चढ़ दौड़ता हूँ। आकाश अपनी सफाई देने की बड़ी कोशिश करता है, बेशतर कोशिश करता है, लेकिन मैं नहीं माफ़ी देता, मैं सख्त हो जाता हूँ उसके साथ, उसकी मेरी तू मैं होती है, हम चले जाते हैं। बहरहाल वो एक जगह पे अपनी सफाई देता है और उसके साथ हमारा मामला इस मौजू पे क्लियर हो जाता है। वो कहता है मेरा उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है, मेरा सिर्फ उसके साथ एक लाइव के हवाले से दोस्ताना था, लेकिन मुझे पता लग गया कि वो कादियानी है, मैंने छोड़ दिया उसका पीछा। ये चंदा साहबा मुझे व्हाट्सएप के ऊपर रब्ता करती हैं और उसी दिन मुझे कहती हैं कि ये झूठ बोल रहा है, ये पाकिस्तान रबुए जा रहा है नोशी शेरनी से निकाह करने के लिए, और हमारा दिमाग और ख़राब हो जाता है। और ये उसके साथ पाया भी जाता है, उसके बाद एक दो लाइव पे देखा जाता है। और हमें ये लड़वाने वाली बेसिकली ये थी, आकाश के साथ हमारी लड़ाई की जड़ इन्होंने रखी थी कि ये निकाह करने लगा नोशी शेरनी के साथ, शादी करने लगा, निकाह तो नहीं कहूँगा मैं, वो कादियानी है, शादी करने लगा, रबुआ जा रहा है, पाकिस्तान जा रहा है। यही बात इसने मलक भाई लोग को भी बोली। अब ये बिल्ली की तरह साथ घर फिरती हैं, इधर की उधर, उधर की इधर। हमें इन पे डाउट उस वक्त पैदा हुआ जब आधी से ज़्यादा लड़ाइयाँ हो चुकी थी। हमने इनसे मुतालबा किया कि देखें बाजी, नबील मुझे कहता है कि रहमत तुम्हारे बारे में ये कहती है, या रहमत ऐसे है, रहमत वैसे है, रहमत का इस्लाम से कोई तल्लक नहीं है, ये तुमने बिल्कुल सही किया, उसको जी रख के ये किया, वो किया, ऐसे किया, वैसे किया। और नबील खुद आपके पास आके बैठता भी डेली है, भाई हमें तुम उससे लड़वा रहे हो, अपना तुम्हारी साकेदारी उसके साथ पूरी है, तुम हम 151 के साथ लड़ रहे हैं, तुम हमें आगे कहती हो तुम बिल्कुल सही किया व्हाट्सएप पे, ठीक है। खुद तुम व्हाट्सएप पे उसके अलावा 151 की लाइवों पे भी चार रही हो, खुद तुम अली लंदन की लाइवों पे भी चार रही हो, खुद तुम मौला जट की लाइवों पे भी चार रही हो, आकाश की लाइव पे भी चार रही हो, हमारी लाइव पे भी चार रही हो, मलक भाई लोग की लाइव पे भी चार रही हो, सज्जाद की लाइव पे भी जा रही हो, सब जगह तुम बिल्ली की तरह साथ घर फिर रही हो।
और सबको तुम जो है वो कर रही हो, मिस इन्फॉर्मेशन दे रही हो कि फलाना का दयानी होने जा रहा है, फलाना ये ऐसे है, तुमने बिल्कुल सही किया, तुमने वैसे किया, तो तुम हमें लड़वा रही हो। या तो हमारी हो जाओ या उनकी हो जाओ, या हमें बताओ जो हमें क्या है कि तुमने अगलों को हमें पंप कर दिया एक हिसाब का, या गलत बयानी करके तुमने अगलों को लित्तर पड़वा दिया, हमसे हमारी लड़ाई बनवा दी है, खुद तुम्हारी उनके साथ रिश्तेदारी पक्की है। या कहो कि तुमने झूठ कहा था, या कहो ताकि हम भी उनके साथ जो हमारी खराबी पैदा हुई है हम उनसे जाके माफी मांगे, भाई हमने आपकी दिल आजारी की है, हमें इस औरत ने कहा था कि आपका दयानी होने जा रहे हैं, आप चंदा से उसे नौशी शेरनी से निकाह करने लगे हैं, अपनी तुम्हारी रिश्तेदारी पक्की है सबके साथ, सब घर फिर रही हो तुम, लोगों को तुमने लड़वा दिया। ये किरदार पाया गया उनका, समझ नहीं है रहमत बाजी। और हमें एक दफा नहीं 3-4 मरतबा कहा कि बाजी देखें जो बातें आपने हमें इनके बारे में कहीं ओपनली नहीं कहा इनको, लेकिन फिर एक दिन मैंने इनको तंग आके कहा कि यहाँ तो फिर हमें जो कहा हुआ है वो झूठ है, जो आप उधर जाके बैठते हो, या फिर आपकी नजर में वो ऐब नहीं है जो आपने हमें बता के इनके खिलाफ कर दिया और लड़ाई करवा दिया, तो यहाँ हमें छोड़ दें या उनको छोड़ दें, क्योंकि आपके कहने पे ही हमें गुस्सा आया और हमने आगे एक्शन फर्दर लेना शुरू किया ना, आपकी गवाही है। ठीक है आप औरत जात हैं, हम आपको फ्रंट फुट पे ला के गवाही नहीं दिलवा सकते कि वो लोग हमें छोड़ के आपको धोना शुरू कर देंगे, रगड़ा लगा देंगे, आपको बेनिफिट दे रहे हैं कि आप खतून है, क्या आप रगड़े में नड़के में आए अगले के, आप साइड पे रहे, हम लड़ लेंगे लड़ाई, लेकिन कम अज कम आपका किरदार तो होना चाहिए ना मुंसिफाना। मेरी बात समझ रही है बाजी आप? जी जी मैं समझ रही हूँ आपकी बात बहुत अच्छे तरीके से। किरदार तो मुंसिफाना होना चाहिए ना, कि फिर आप गलत के पास जाके उसके साथ बैठ रही है। मेरे भरा खत्मे नबूवत दा बहुत अच्छा काम कर रहे ने, मेरे बब्बर शेर वीर, दिल खुश हो जाता ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ गरजदे हो, दिल ਨੂੰ ठंड ਪੈਂਦੀ है ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ इंज करदे हो उंज करदे हो। ये किरदार था इनका, ये इनका किरदार था जिसके ऊपर सबसे पहले हम बताते नहीं थे लोगों को कि यार औरत जात है, इन्होंने फलाने के खिलाफ बात की हुई है, वो हमें छोड़ के अब जो जिस किस्म की हमने लड़ाई बाजी लड़ी है, अगरचे ये आकाश और ये अली लंदन और 151 वगैरह के साथ, ठीक है वो सब कुछ खत्म हो गया है, हम जो उस वक्त गवाह बना के इनको खड़ा करते कि इसने हमें चीजें कही हुई हैं, उन्होंने हमें छोड़ के इसको कच्चा खा जाना था, नहीं खाना था, उन्हें कहना था इधर आओ ना जरा, और हमें करना चाहिए था, हम गलत हैं, हमें करना चाहिए था, हमें ये औरत कार्ड नहीं खेलने देना चाहिए था। जो बंदा बात करे ना किसी के ऊपर, किसी के किरदार के ऊपर, किसी की मजहब के ऊपर, किसी की शख्सियत के ऊपर, उसको को भाई औरत और मर्द का हमने तुम्हें नहीं देना, विक्टिम कार्ड नहीं खेलने देना, ना ही तुम्हें राह फरार देना है। तुम लोग सलूक कर लेते हो, हम लोगों की दुश्मनी बन जाती है। गवाही देनी है सामने आके तो तुम्हारी बात मानेंगे, कुत्ते के पीछे नहीं दौड़ लगानी आइंदा से। हमने ये चोटें खा खा के सीखा है, हमने ये धक्के खा खा के सीखा है, लोगों की बातें समझ सुन सुन के मान के सीखा है कि इस तरह के अपने आप को मुंह सिर लपेट के, तस्बीह हाथ में पकड़ के और बड़ी प्यारी प्यारी मीठी मीठी बातें करके, जो इसलिए मैं बाजी कहता हूं कि जहर का जायका बताने वाला कोई पैदा ही नहीं हुआ, वरना वो बताए, क्योंकि जहर खा के बेचारा बचता ही नहीं है ना, मर जाता है, वरना वो बताए, अगर बचा हो तो वो बताए कि जहर शहद से भी मीठा होता है, सच करवा होता है खाना खराब का पुत्र। जहर तो इतना मीठा होता है कि आप उसको खाएं, वो इतना मीठा होता है पता ही नहीं लगता जहर खा लिया। झूठ ऐसा लपेट के देते हैं ना लोग मीठे पान के अंदर के, बंदा गुलाड़ियां ही मारता रहता है, उसको पता ही नहीं लगता मैंने जहर खा लिया। उसने नुकसान तो बहरहाल पहुंचाया है। चंदा ने मुसलमान का लिबादा ओढ़ के बहुत लोगों ने उसको ऐड किया, तकरीबन 40,000 के पता नहीं 50,000 उसके फॉलोअर्स हैं। नहीं, तो मैं ये बात बाजी देखें, मेरा अपना एक सोचने का नजरिया है, मैं उसको काफिर या कादियानी तो खैर नहीं कहूंगा, अल्लाह करे कि वो मुसलमान है तो अल्लाह पाक उसको हिदायत दे, लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि उसने इंतशार और फसाद में कोई कसर नहीं छोड़ी।
مجھے ایک جرمنی کی ایک خاتون تھی، اس نے مجھے چیلنج کیا تھا آج سے 1.5 سال پہلے. اس نے مجھے یہ کہا تھا کہ جو اس کا جو پاسپورٹ ہے نا، اس پہ یہ ابھی بھی جو ہے قادیانی اس کا ہے. اور اس نے اور اس کی بات پہ اس نے، آپ کو یاد ہوگا کہ اس نے اپنے پاسپورٹ کی تصویریں لگائی تھیں پوسٹ کے اوپر، شاید آپ کو یاد ہو. لیکن 110% وہ ابھی بھی جو ہے قادیانی ہی ہے. باجی مجھے اب آپ دیں اجازت. میں آپ کے پاس آیا تھا، میں نے فیکٹ کے ساتھ باتیں کی ہیں آپ کے سامنے. وعلیکم السلام. میں نے اچھا ملک بھائی آئے اچھا ہیں، ملک ان کو بھائی کو لیتے ہیں. اٹھائیں پلیز ذرا. ہاں ان کو بھی معلوم ہے کافی کچھ. جی چوہان چوہان صاحب بھائی میں آپ آپ ذرا کو پلیز قربانی دیجیے گا میری جان میں پلیز. میں باقی کیونکہ نا سارے اس کیس سے متعلقہ ہیں، اس لیے میں ان کو کہہ نہیں سکتا. جی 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 ڈاکٹر صاحب پلیز کیری آن. نہیں اسرار کا میں نے کہا میں نیچے چلا جاتا ہوں کیونکہ میں آج زیادہ نہیں بات نہیں آپ کر بیٹھیں ادھر، سکتا. آپ کا بیٹھنا ضروری ہے. چوہان بھائی ایکچولی اس کیس سے چوہان ریلیٹڈ صاحب نہیں کو تھے، وہ لیتے ہیں میرا بھائی ہے، میں اسے ایکسکیوز کر لوں گا. اوکے ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی. کیونکہ چندہ کے بارے میں مجھے کافی ایسی رپورٹس مل چکی تھیں جس کی وجہ سے میں نے کبھی بھی پروموٹ نہیں کیا اس کو اپنی لائیو کے اوپر بلا کر. السلام جی علیکم ملک السلام بھائی. علیکم ملک بھائی صاحب. وعلیکم السلام. اسد بھائی ہم نا دوسرے موبائل سے میں نے اپنی لائیو آن کی تھی تو میں آپ کی باتیں سن رہا تھا. تو یہاں پہ بات آئی تھی چندہ کی نا، تو اس وجہ سے میں نے کہا کہ چلے ہم سب بھی ہم آ گئے ہیں، سارا اپنی لائیو بند کیا، سارا گروپ آپ والا یہاں پہ آ گئے ہیں. تو کیا اب کیا کیا اس نے چندہ نے؟ بتا رہا تھا میں کہ ہماری لڑائیاں کروائی ہیں اور خود سلوک کے ساتھ جا کے ان کے ساتھ ہی بیٹھتی رہی ہیں جن کے خلاف ہمیں واٹس ایپ پہ گواہی بڑھتی ہوتی تھی. ٹھیک بالکل ہے. اسی طرح ہے، ہم نے خود ان کی لڑائیاں لڑی ہیں. اور سب سے پہلے جب چندہ آئی تھی تو چندہ کے ہسبینڈ نے مجھے کال کی تھی. چندہ تب ٹک ٹاک پہ نہیں تھی. سب سے پہلے چندہ کے ہسبینڈ نے مجھے کال کی تھی، شاہ صاحب نے، اور انہوں نے کہا تھا آج سے تقریباً دو سال پہلے، ہاں 1.5 سال 2 سال پہلے انہوں نے جب یہ آئی ہے تو انہوں نے مجھے، شاہ نے کال کی ہے شاہ صاحب نے، اور کہا ہے جی کہ ملک صاحب بات یہ ہے کہ میری بیوی جون سی ہے نا وہ مسلمان ہوئی ہے. ٹھیک ہے جی، وعلیکم وہ السلام. قادیانی تھی، وہ مسلمان ہوئی ہے. تو اس کو اس کی فیملی بہت زیادہ تنگ کر رہی ہے، اس کے بھائی بہن بھی، بھائی. اس کے بہن بھی، وہ اس کو تنگ کر رہی ہے. تو میں نے ان کو کہا، میں نے کہا جی میں تو تقریباً 2-2.5 سال سے، تب میں 2-2.5 سال مجھے ہو گئے تھے. تو وعلیکم میں نے کہا السلام. کہ بھائی مجھے 2-2.5 سال ہو گئے ہیں، آپ مسئلہ نہیں ہے، آپ کس طرح کی آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ہم ہیلپ کریں. تو انہوں نے کہا جی کہ میری بیوی، یہاں تک کہ شاہ صاحب کے الفاظ تھے کہ میری بیوی یہاں تک یعنی کہ آ گئی تھی، وہ کہتی تھی کہ میں نے واپس چلے جانا ہے نا قادیانیہ میں. تو میں نے شاہ صاحب کو کہا تھا، ہاں جی قسم خدا جی، تو میں نے پھر شاہ صاحب کو کہا تھا، میں نے کہا ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں کیا اگر وہ اس وجہ سے پریشان ہے کہ بھائی اس کو وہ تنگ کر رہے ہیں تو وہ جناب اکیلی ہے یا آپ ہیں تو اس وجہ سے، تو میں نے ان کو کہا تھا، میں نے کہا جی میں آپ کے لیے 24 آور جب کہیں گے جہاں کہیں گے میں تیار ہوں. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، میری جو وائف ہے وہ آپ کے پاس آ جایا کرے گی، آپ ان کو کتابیں بتائیں. یہ شاہ صاحب کی باتیں تھیں، واللہ میں قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں، یہ شاہ صاحب نے کہا تھا کہ اس کو آپ کتابیں بتائیں، اس کو کسی چیز کا نہیں پتہ. میں نے کہا ٹھیک ہے، میں یعنی کہ تمام وہ چیزیں بتانے کے لیے تیار ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم یہی کام کرتے ہیں رد قادیانیت کا، قادیانیوں کو مرزے کی کتابوں سے جواب دیتے ہیں، وہ جو چیزیں چاہیں گی. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ میرے پاس آنا شروع ہوئی. پھر میں نے اس کا ایک انٹرویو بھی لیا تھا، وہ میرے پاس ابھی بھی USB میں وہ انٹرویو موجود ہے. سب سے پہلے اس کا میں نے ہی انٹرویو لیا تھا، اور وہ انٹرویو یہ تھا کہ اس نے پھر اپنے وہ تمام چیزیں بھی مجھے دکھائیں اور اس کو مارا، وہ میڈیکل رپورٹیں بھی، یہ وہ نا. تو اس نے کہا جی میری فیملی مجھے بہت زیادہ تنگ کر رہی ہے، بیلجیم میں بھی اور پاکستان میں بھی. تو میں نے جہاں تک وہ ہو سکتا تھا میں نے اس کی سپورٹ کی. میں نے کہا ٹھیک ہے، میں نے کہا پورے یورپ کی بات کر رہا ہوں میں، پورے یورپ میں اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہو، کوئی پریشانی ہو، میں نے کہا میں آپ کے لیے 24 آور حاضر ہوں.
اور میں نے وہ کیا بھی. اور میرے ساتھ میں اکیلا نہیں تھا, میرے ساتھ اسد بھائی تھے کہ جو فیک آئیڈیوں پہ ویڈیو اس کی بچی پہ قادیانی ڈالتے تھے, اس پہ ڈالتے تھے یا شاہ صاحب پہ ڈالتے تھے, وہ ہم اسد بھائی جتنے بھی ہمارے دوست تھے وہ جا کے اس پہ رپورٹنگ کر کے اس کو آئیڈیوں کو اڑواتے تھے, وہ ویڈیو کو اڑواتے تھے. کس وجہ سے؟ کہ یہ ہماری بہن ہے. پھر تھوڑا سا یہ کام ہوا کہ جب وہ کہتے ہیں نا, مولا علی کا بھی فرمان ہے کہ آپ نے کسی کے اوپر اگر احسان کیا نا تو اس کے شر سے بچے. ہمارے اوپر یہ ہو گیا تھا, ہم نے کہا یار ہماری بہن ہے, ہم نے اس کو کیا کہنا ہے یا اس نے ہمیں کیا کہنا ہے, ہمیں اس بات کا علم نہیں تھا. باجی میری اسکرین چھوٹی کر کے اپنی بڑی کریں. تو اس میں جب یعنی کہ ہم نے کہا کہ یار کوئی نہیں, ایسی بات ہے, یہ ہماری بہن ہے, ہم نے اس کو کچھ بھی نہیں کہنا یا ہم نے اس سے کوئی بھی ایسی بات نہیں کرنی, ٹھیک ہے. ایک تو ایسا میٹر ہوا کہ جس میں ان کو ڈائریکٹ کال کرتا ہوتا تھا اور میں منع کرتا تھا آپ نے اس لائف پہ نہیں جانا. وہ اس وجہ سے نہیں جانا کہ دیکھیں رحمت بی بی, اگر آپ کے پیچھے اسد بھائی آتا ہے نا تو آپ کو اسد بھائی کو پتہ ہے کہ یہ بندہ جڑا تواڈے کو بیٹھا ہے یا تسی جس بندے کو بیٹھے ہو اس بندے دی وجہ تو تانوں بعد چ ٹارگٹ کیتا جائے گا. تو اسد اگر تانوں دسدا ہے, ٹھیک ہے جی, اگر اسد آپ کو کہتا ہے کہ بھیا آپ نے اس آئی ڈی پہ نہیں جانا تو مطلب یہ ہے کہ اسد کو پتہ ہے اس چیز کا, ٹھیک ہے جی. تو میں اس طرح ان کو کال کرتا ہوتا تھا. جب ان کی میری منہ ماری ہوئی اس میں یہ تھا کہ ملک کیسر کی آئی ڈی تھی جس میں ہم نے اس کو منع کیا نا کہ آپ نے یہ کام نہیں کرنا, یہ بندہ نے اس طرح کے الفاظ بولنے ہیں, اس کے اوپر جو ان سے نا ایک مفتی صاحب نے باقاعدہ طور کے اوپر حد لگائی ہے کہ اس نے کفر کیا ہے. تو اگر آپ جائیں گی آپ کی وجہ سے پھر لوگ آپ کو ٹارگٹ کریں گے, تو بھائی ہم نے گالی نہیں دینی اب کسی سے, ٹھیک ہے جی. کسی کو ہم اپنا کام کر رہے ہیں مرضیوں والا, آپ ہمیں وہ کرنے دیں. کیونکہ انہوں نے ایسے کیا تھا کہ آکاش کے بارے میں بھی ہمیں بتاتے ہوتے تھے کہ جی وہ قادیانی ہونے جا رہا ہے, وہ شادی کرنے جا رہا ہے آکاش ملک کے بارے میں, تو یہ ہونے جا رہا ہے, وہ ہونے جا. ہماری ان کے ساتھ انہوں نے خود لڑائی کروا دی اور خود ان کے ساتھ ٹھیک رہتے تھے. علی لندن کے ساتھ, یعنی کہ علی لندن تو ہے ہی کنجر قسم کا بندہ. تو باقی یہ کہ یہی تمام چیزیں تھیں. اس کے بعد جب آخری بار ہوا میں نے کہا جی میں نے شاہ صاحب کو کال کی, ایک دن پہلے بھی کی تھی. شاہ صاحب نے مجھے یہاں تک کہا, انہوں نے کہا جی بھائی جی میں اس بی بی نو طلاق دے دینی, میری بھی نہیں سنتی. میں ادھر کیا کروں, میں کہ یار میں نے پھر اس کو سمجھایا جی میں نہیں جاتی. پھر دوسرے دن اسی کی لائف کے اوپر بیٹھی, پھر میں نے سمجھایا, پھر نہیں مانی. پھر میں نے شاہ صاحب کو پھر کہا, شاہ صاحب کہتے نہیں. جب میں نے دیکھا نا وہ میری بات اس نے مانی ہے, کیونکہ ہم اس کے پیچھے چلتے تھے نا, ہم اس کے پیچھے گالیاں کھاتے تھے, تو ہم نے کہا ٹھیک ہے بھائی, اس سے اچھا یہ ہے کہ کل کو ہمیں کوئی بندہ اٹھ کے کہے کہ بھائی یہ تہاڈی بھین اتنے بیٹھی دی ہے. یہ جو بھین والا لفظ ہے نا وہ بڑا خراب ہے. پھر میں کہ جدوں ساڈی بھین نو یاد آتی میں کہ اسی پھر جڑا نا کنال لیندے نے لا تلکی دا لان کری. پھر میں نے جناب جی وہ ویڈیو ڈالی, کوئی اس کو گالی نہیں دی, کوئی اس کی ماں بہن کو نہیں گالی دی, ٹھیک ہے جی. عزت سے ویڈیو ڈال کے یہ کہا کہ میرا اسے لا تلکی کا اعلان ہے, یہ اپنے راہ جائے, اسی اپنے راہ جانے. ساڈا نہیں سی دل کردا انہاں دے پیچھے, کیونکہ آپ پیچھے ہو جاندے سی, سانوں اگے کر دیندے سی. ہن وی جہاں نا وہ یہی انہاں نے کام کیتا ہے شاہد انہاں دے نال. آپ انہوں نے امروان نو سارے نو اگے کر دیتا ہے, آپ جڑے نا پیچھے لوگ کے بیٹھے دے, ٹھیک ہے جی. تو یہ سارے معاملات تھے, اس وجہ سے ہم نے پیچھے ہوئے. اگر وہ آپ نے جو بات کی تھی کہ قادیانی والی, چندہ قادیانی نہیں ہے, یہ آپ یاد رکھیں. آپ بھی نہیں, تمام مسلمان یہ یاد رکھیں, وہ قادیانی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, کنفرم ہو گیا قادیانی اچھا نہیں. اور ਨਾ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਲ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆ ਹੀ ਗਏ ਹੋ ਤੇ ਇਹ ਇੱਕ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜੇ. ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਮੋਮਬਤੀ ਮਾਫੀਆ ਇਸ ਲਾਈਵ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਸਾਡੀ ਟਿਕਟੌਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੁਝ ਮੋਮਬਤੀ ਮਾਫੀਆ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਐਕਟਿਵ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ. وہ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, وہ کہہ رہے ہیں قادیانیوں کے ساتھ جو ہے نا وہ ہم بیٹھتے ہیں تو آپ ان کو کافر کیوں کہتے ہیں. بھئی کافر نہ کہیے, اور انہوں نے کی کہیے دسنا ذرا ملک صاحب کہ کیوں کافر کہتے ہیں ہم ان کو, ذرا تھوڑا سا اس پہ بتا دیں کہ قادیانیوں کو آخر ہم کافر کیوں کہتے ہیں. ویسے میں نے بتا تو دیا لیکن آپ بھی بتا دیں.
قادیانیوں کو کافر ہم اس لیے کہتے ہیں کیونکہ قادیانی کہتے ہیں اپنے آپ کو کہ جی ہم کلمہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پڑھتے ہیں. اصل میں وہ مرزا غلام قادیانی کو محمد مانتے ہیں. ان کی کئی ایسی کتابیں ہیں جو میں ابھی آپ کو دکھا سکتا ہوں اگر آپ چاہیں تو، جس میں باقاعدہ طور کے اوپر یہ تمام چیزیں مرزا قادیانی کی کتابوں میں موجود ہیں جو مرزا غلام قادیانی نے اپنی کتابوں میں بکواسات کی ہوئی ہیں. اور مرزا قادیانی کے وہ بیٹے نے اپنے یعنی کہ وہاں پہ لکھی ہوئی ہیں اپنی کتابوں میں. سب سے بڑی تو بات یہ ہے، یہ دیکھیں جی، میں یہ دیکھیں جی، یہ حوالہ ذرا بڑا کیجیے گا. یہ قادیانیوں کی نظم ہے، اخبار البدر ہے، ٹھیک ہے جی، اور پیج نمبر اس کا 14 ہے، 25 اکتوبر 1906 کا ہے. اب یہ جو شعر و شاعری تھی یہ مرزا غلام قادیانی کی سامنے ہوئی تھی، ٹھیک ہے جی. 1906 میں یہ نظم مرزا قادیانی کے سامنے پڑھی گئی تھی. اب اس کا عنوان یہ موجود ہے وہاں پہ. اب یہاں سے میں پڑھ دیتا ہوں. محمد پھر اتر آئے ہیں ہم میں اور آگے اور آ گئے ہیں بڑھ کر اپنی شان میں. محمد دیکھنے ہو جس نے اکمل، غلام احمد کو دیکھے قادیان، معاذ اللہ. اس کے بعد جب ان کی ہی جماعت کا ایک بندہ تھا، اس نے اس کے اوپر جب آواز اٹھائی، اس نے کہا کہ جی ہم نے تو مرزا قادیانی کو صرف مجدد ٹائپ مانا ہے، ہم نے تو اس کو صرف وہ نارمل بندہ مانا ہے، تو تم یہاں پہ اس کو محمد کہہ رہے ہو. تو اس کے بعد انہوں نے یہ ان کا الفضل کا اخبار ہے جہاں پہ یہ باقاعدہ اس مولوی محمد علی نے اس سے پورا اعتراض کیا تھا. یہ الفضل اخبار ہے ان کا 13 اگست کا. یہ اس میں اس نے تمام وہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں. اس کے آگے قادیانی کا جو بیٹا ہے، مرزا غلام قادیانی کا جو اپنا بیٹا نہیں ہے بلکہ کسی اور کی اولاد ہے وہ، ٹھیک ہے جی، وہ کیا لکھتا ہے جو قادیانی کہتے ہیں جی ہم، یہ دیکھیں یہ اس کے بیٹے نے کتاب لکھی ہے کلمت الفصل ریویو آف ریلیجنس، جلد اس کی 14 ہے، پیج نمبر اس کا 158 ہے. اب وہ کہتا ہے کہ ہم کو نئے کلمے کی ضرورت پیش نہیں آتی. یہ جو قادیانی کہتے ہیں نا ہم تو کلمہ بھی پڑھتے ہیں، یا جو موم بتی مافیا جو اسد بھائی بتا رہے ہیں کہ یہ جو کہتے ہیں کہ جی ہم کلمہ بھی پڑھتے ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں، روزے بھی رکھتے ہیں، تو ہم کیوں جناب جی کافر ہیں. یہ سن لیں جی، مرزا کا بیٹا کہہ رہا ہے کہ ہم کو نئے کلمے کی ضرورت پیش نہیں آتی کیونکہ مسیح موعود کون جی؟ مرزا غلام قادیانی. نبی کریم سے کوئی الگ چیز نہیں ہے، جیسا کہ وہ خود فرماتا ہے. آگے عربی ہے یا اس کے، اور یہ اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ تھا کہ وہ ایک دفعہ پھر خاتم النبیین کو دنیا میں مبعوث کرے گا. کہاں پہ اللہ کا وعدہ تھا؟ کوئی قرآن کی آیت ہمیں دے دے، حدیث قدسی دے دے، سرکار علیہ السلام کی حدیث دے دیں کہ کہاں اللہ کی ذات نے کہا ہے کہ میں ایک دفعہ پھر محمد رسول اللہ کو دنیا میں دوبارہ بھیجوں گا، معاذ اللہ. ٹھیک ہے جی، یہ اللہ کی ذات پہ بھی جھوٹ بول رہے ہیں. ایک بات. دوسری بات، جیسا کہ آیت آخر منہم سے ظاہر ہے، پس مسیح موعود، یہ دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں پس مسیح موعود، یعنی کہ مرزا غلام قادیانی خود محمد رسول اللہ ہے، مسیح موعود خود محمد رسول اللہ ہے جو اشاعت اسلام کے لیے دوبارہ دنیا میں تشریف لائے. اس لیے ہم کو کسی نئے کلمے کی ضرورت پیش نہیں آتی. ہاں اگر محمد رسول اللہ کے بعد کوئی اور آیا، اب آپ کو سمجھ لگ گئی ہوگی، یہ جو موم بتی مافیا ان کو بھی سمجھ لگ گئی ہوگی. اسد بھائی کی اپنی تصویر بڑی کر لیں جی. اسد بھائی وہ سب دیکھ رہے ہیں، موم بتی مافیا ساری ہماری اس وقت براڈ سن رہے ہیں، سب دیکھ رہے ہیں ان پھر کو. میں کچھ اور بھی دکھا دوں. جی جی
ताकि उनको भी पता चल जाए कि कादियानियों को हम काफिर क्यों कहते हैं। और और असद भाई के ऊपर आज उन्होंने ये अटैक किया था कि मैं असद भाई को जो है ब्रॉड पे लेती हूँ, और क्योंकि वो कादियानियों को काफिर कहते हैं और एथियस्ट को काफिर कहते हैं, तो मुझ पे ये ब्लेम लगाया जा रहा था कि आप भी तो अब्यूजर को अपने साथ बिठाती हैं, क्योंकि मैंने उन पे ये तनकीद की थी कि आप लोगों को जब मालूम है लव गुरु का, तो अब आप क्यों लव गुरु से पीछे हट रहे हैं, जबकि आपको हर असलियत उसकी पता थी कि वो तौहीन अल्लाह भी उसने की हुई है, तौहीन रसालत भी उसने की हुई है, तौहीन कुरान भी उसने किया हुआ है। अच्छा, मुझे एक बात, ये जो मोमबत्ती माफिया है, कोई एक आधा आ जाए ज़रा कॉल के ऊपर, मैं इनसे कुछ सवाल करूंगा कि ये कह रहे हैं जी अब्यूज़र है, ठीक है जी, मान लिया, हमने मान लिया, ठीक है, हम गालियाँ भी देते हैं, हमने ये भी मान लिया, तस्लीम कर लिया, असद गालियाँ देता है, ये भी मान लिया, ओके हो गया, डन हो गई। असद कोई नबी तो नहीं, कोई वली, कोई पैगंबर तो नहीं, जो इनका कादियानियों का मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी है, जिसको ये नबी मान के बैठे हैं, जिसको ये अल्लाह माफ़ करे कि हज़रत इमाम महदी मान के बैठे हैं, ठीक है जी। ये ज़रा स्क्रीन बड़ी करें ज़रा प्लीज़, आप छोटी बड़ी कर देती हैं स्क्रीन, हाँ जी। ये इनका कादियानियों का जो झूठा नबी है, वो कह रहा है, शैतानी खज़ाइन जिल्द 8 है, सफ़ा 158 है, नूरुल हक अल हिस्सा उल ऊला, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, उसके ऊपर ये मौजूद है। इनका जो झूठा नबी है मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी, वो लानत भेज रहा है। नॉर्मल अगर इंसान लानत किसी पर भेजता ना, वो कहता है लाख दी लानत तेरे उत्ते। और मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी दुनिया का वो वेला तरीन इंसान पाया गया सी कि जिहड़ा लानत भी लिख रहा है तो की कह रहा जी, लानत नंबर 1, लानत नंबर 2, लानत नंबर 3। इस तरह करदियां मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी और मिर्ज़े ग़ुलाम कादियानी दे मनन वाली जिहड़ी जमात है, इस तरीके दे नाल जनाब उन दुश्मनों की, यानी कि दुश्मन हमारे बियाबानों की खंजीर, यानी कि आप और मैं खंजीर हैं, सूअर हैं, और उनकी औरतें कुत्तियों से बढ़ गई हैं, यानी कि आप लेडीज़ को वो कुत्तियों कह रहा है। अच्छा, ये जो मोमबत्ती सरकार है, ये जो मोमबत्ती माफिया है, ये जो कहते हैं जनाब जी कि असद ने गालियाँ दी हैं, वो भाई असद ਦੀਆਂ ਗਾਲੀਆਂ, असद ने कोई नबी ਹੁੰਦਾ ਦਾਵਾ थोड़ी ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹਵਾਲਾ ਪਿਆ ਹੋਏਗਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਰਜ਼ੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਗਾਲਾਂ ਵਾਲਾ ਤੇ ਛੱਡ ਦਿਓ ਚੈਪਟਰ, ਉਹ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਈਡ ਤੇ ਕਰ ਦਿਓ। ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਫਾਈ ਦੇਣ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਮਜਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਸਾਡੇ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ 50 ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾ। असद भाई ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦਿਖਾਓ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੀਰ ਉੱਠੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹਵਾਲਾ ਦਿਖਾਓ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਦੀਆਨੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਇਲਾਵਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਾਫਰ ਕਰਾਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, किस बिना ते सारियां नु उन्हां दी किताबां च दिखाओ। कहंदे ने जी हम कादियानियों को काफिर क्यों कहते हैं, हम कादियानियों को लान तान क्यों करते हैं। उनकी जदों गुस्ताखी करनगे ते फिर ते गाल खाणगे ना, लेकिन असी उन्हां नु काफिर क्यों कहने आ, जरा दसना कि क्या वो सानू सारियां नु मुसलमान मनदे ने। नहीं, मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी मनो ना, वो हवाला मेरी आवाज़ आ रही है? आ रही है। हाँ जी, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਹਵਾਲਾ ਲੱਭਣਾ ਪੈਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ 3-4 ਹਜ਼ਾਰ ਹਵਾਲਾ ਪਿਆ ਦਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲੱਭਣਾ ਪੈਣਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਲਕਿ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਠਹਿਰੋ, ਇਹ ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਅਗਰ ਹਵਾਲਾ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਹਵਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦੇਣਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਰਜ਼ਾ ग़ੁਲਾਮ ਕਾदियानी ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਜਿਸ ਸ਼ਖਸ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਤਬਲੀਗ ਪਹੁੰਚੀ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਸ ਸ਼ਖਸ ਤੱਕ ਪਤਾ ਉਹਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਭਾਈ ਮੈਂ ਨਬੀ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਿਆ, ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਉਹ ਵਲਦੁਲ ਜ਼ਨਾ ਔਰ ਹਰਾਮਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੀ ਔਲਾਦ ਹੈ, हाँ जी, और वो पक्का काफर और दार इस्लाम चो खारज। तो ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਨਾ ਕਿ ਕਾਫਰ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਤੁਸੀਂ ਹਵਾਲਾ ਦੱਸਣਾ ਕਿਤਾਬ ਦਾ। ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਉਹ ਸਫਾ ਮੈਂ ਢੂੰਡ ਰਿਹਾ ਵਾਂ, ਸ਼ੈਤਾਨੀ ਖਜ਼ਾਇਨੀ ਜੀ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਵੀ ਥੱਲੇ ਲਿਖਿਆ ਸ਼ੈਤਾਨੀ ਖਜ਼ਾਇਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਰਾਣਾ, ਅਗਰ ਉਹ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਹਵਾਲਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਦਸਤੀ ਸੈਂਡ ਕਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਵਾਲੇ ਨੇ, ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਹਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਉਹ ਹਵਾਲਾ ਲੱਭਣਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ।
ਤੇ ਬਾਕੀ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਜਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮਾਮਲਾਤ ਨੇ ਬਕਾਇਦਾ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਗੁਲਾਮ ਕਾਦੀਆਨੀ ਇਹ ਖੁਦ ਇੱਕ ਬੇਗੈਰਤ ਕਿਸਮ ਦਾ ਇਨਸਾਨ ਸੀ। ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਬਕਾਇਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਵੀ ਲਿਆ ਔਰ ਦੇਖ ਵੀ ਲਿਆ ਕਿ ਉਹਦਾ ਪੁੱਤਰ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਖੁਦ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ। ਮਲਕ ਭਾਈ ਬਕਾਇਦਾ ਇੱਕ ਟੀਮ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬੜਾ अपने जोशो खरोश ਦੇ ਨਾਲ ਮਾਰਕੀਟ ਵਿੱਚ ਲਾਂਚ ਹੋਈ है, जिन्हों ने अपने लो आवाज उठाई है कि आप लोग कादियानियों को काफिर क्यों कहते हैं। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਢਿੱਡ ਪੀਰ ਮੈਂ ਮੁਕਾਨਾ ਵਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਫਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ ਸਾਡਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤਲਕ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਦਵੋ। नहीं वो कहे उसको सवाब है, हम गए तो हम गुनाहगार हैं। हम इनकी गुनाहगार अकल हैं। देखो कहाँ पे गधों की। ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਜੇ ਅਗਰ ਜ਼ੇਨ ਹੈਗਾ ਨਾ ਕਿ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਮੰਨਦੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਵੇਖ ਲਓ ਮੋਮਬੱਤੀ ਮਾਫੀਆ ਵੱਲੋਂ, ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ, ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਬੀਵੀ, ਉਹਨੂੰ ਛੱਡੋ ਬੀਵੀ ਨੂੰ, ਤੇ ਉਹਦਾ ਨਿਕਾਹ ਕਿਸੇ ਮਰਜ਼ਈ ਦੇ ਨਾਲ ਕਵੋ ਕਰ ਲੈ। ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਉਹਨੂੰ ਬੈਤ ਕਰਵਾਉਣਗੇ ਮਿਰਜ਼ੇ ਦੀ, ਮਰਜ਼ਈ ਬਣਾਉਣਗੇ, ਇਦਾਂ ਹੀ ਪਹਿਲੇ ਉਹਨੂੰ ਇਸਲਾਮ ਆਪਣਾ ਮਜ਼ਹਬ ਕਬੂਲ ਕਰਾਉਣਗੇ, ਇਸਲਾਮ ਛੁਡਾ ਕੇ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਵਾਉਣਗੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਹੋਵੇਗਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਕਿ 2 ਸਾਲ ਜਾਂ 1 ਸਾਲ, ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ 1 ਸਾਲ, ਮੈਕਸਿਮਮ 2 ਸਾਲ, 2-2.5 ਸਾਲ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਚੰਦਾ ਦੇਣਾ ਜਾਂ ਚੰਦਾ ਦੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਚੰਦਾ ਯਾਨੀ ਹਰ ਮੰਥਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਟੈਕਸ ਦੇਣਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਔਰ ਉਸ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਪੂਰੀਆਂ ਉਹ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਆਖੀਦਾ ਰਸੀਦਾਂ ਚੰਦੇ ਦੀਆਂ, ਕਿਸ਼ਤਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੈਤ ਕਰਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹ ਬੈਤ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਬੈਤ ਹੋ ਜਾਣੀ ਫਿਰ 1 ਸਾਲ ਚੰਦਾ ਦੇਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਭਾਈ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਦਿਲ ਕੀਤਾ ਦੰਦ ਇੰਜਨ ਹੱਥ ਇੰਜਨ ਜੋ ਹੋ ਰਹੇ ਹੋ ਲੁੱਟ। ਅੱਛਾ, ਔਰ ਅਗਰ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਪ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰ ਲਿੱਤੀ ਹੈ ਇਨ ਕੇਸ ਕੋਰਟ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ, ਉਹਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਮਾਤ ਠੁੱਡੇ ਮਾਰ ਕੇ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਦੱਸਣਾ ਜ਼ਰਾ ਜੀ। ਕਿ ਇਹਨੇ ਗੈਰ ਅਹਿਮਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰ ਲਿੱਤੀ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਤਲਕ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਮੈਂ ਪ੍ਰੂਫ ਦੇ ਦਿੰਦਾ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਲਿਸਟ ਲਗਾਉਣ ਲੱਗਾ ਵਾਂ ਬਾਜੀ, ਬੜਾ ਕਰਨ ਜ਼ਰਾ। ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਨੂੰ ਨਾ ਬੜੀ ਪੀੜ ਹੁੰਦੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮਲਕ ਲਿਸਟਾਂ ਕਿੱਥੋਂ ਫੜ ਲਿਆਂਦਾ। ਮੈਂ ਲਿਸਟ ਲਗਾ ਦਿੰਦਾ ਵਾ, ਮਲੇਸ਼ੀਆ ਦੀ ਲਿਸਟ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ स्क्रीनशॉट ले लेंगे इसका ना, लिस्ट का, ये अच्छा है। जी वो मैं ढूंढ रहा हूँ, मैं लगाता हूँ। तो ये इनकी मलेशिया की लिस्ट है और इस लिस्ट में बाकायदा तौर के ऊपर इन बच्चों को उन्होंने जनाब जी ये पूरी जिन्होंने शादियाँ की थी ना, उन सब को इन्होंने जनाब जी वो खरूज का लेटर दे के ਫਰਕ ਕਰਦੀ ਹੈ। हाँ जी ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪੀੜ ਉੱਠਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ WhatsApp ਕਰ ਦੇਣਾ, ਮੈਂ ਭਿਜਵਾ ਦਾਂਗਾ ਬਾਜੀ ਤੱਕ। ਤੁਹਾਨੂੰ WhatsApp ਕਰਨਾ। ਹਾਂ, ਬਕਾਇਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਿਸਟ ਹੀ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਖਰੂਜ ਕੀਤਾ। ਤੁਸੀਂ ਬੇਟੇ ਜਿੱਧਰੋਂ मलिक साहब मुझे एक बात बताएं, ये जो मिर्ज़ा कादियानी ने लिखा है ना कि वो जिना की औलाद है जो मुझे नबी नहीं मानता, ये जितने जो सपोर्टर हैं जो इसको नहीं मानते, कादियानी नहीं है, जो इनको सपोर्ट करते हैं, तो फिर वो सारे जिना की औलाद हैं। जी वो सारी सही है ना, इनको सपोर्ट कर रहे हैं ना इसको, जो आदमी, जो औरत, जो लड़की इनको सपोर्ट कर रहा है, इसका मतलब वो जिना की औलाद मानते हैं अपने आप को। वो अपने आप को पता है क्या कहता है, वो अपने आप को पता है क्या कहता है, दसना जी, एक शेर पढ़ देना, वजाहत ना करना, शेर पढ़ देना, सब समझदार ने, कुरमे हाकी। हाँ जी, वो भी मैं आपको सुना देता हूँ। मैं आपको अच्छा छोड़ दे जी, छोड़ दे, ये हवाला देख लें जी। अब मिर्ज़ा कादियानी सिर्फ हमें नहीं कह रहा, वो कादियानियों को कह रहा है। उसने ख्वाब देखा, क्या देखा ये देखें जी। कहता है जी, तब आपने रसूलुल मसीह में से हज़रत साहब का वो रोया पढ़ा जिसमें लिखा था कि हजूर ने देखा है कि आप एक जंगल में हैं। ये देखें, जंगल में हूँ, मेरे इर्द गिर्द बहुत सारे बंदर और मेरे इर्द गिर्द बहुत सारे दरिंदे, बंदर और सुअर हैं। इससे इस्तदलाल ये किया कि ये अहमदिया जमात के लोग हैं। लो कादियानी जमात, ये जो असद गल ये देता ना कि तुसी कादियानी हो, खंजीर नहीं तो बच्चे हो, मिर्ज़ा साहब ने कहा जनाब जी, हम नहीं कह रहे। मिर्जे ਨੂੰ ਵੀ ਜੁੱਤੀਆਂ ਮਾਰੋ ਫਿਰ ਕੱਢ ਕੇ ਕਬਰ ਚੋਂ ਬਾਹਰ। मिर्ज़ा साहब मलफूजात जिल्द 7 में इसका स्क्रीनशॉट ले लेते हैं जरा, हटें जरा थोड़ा। जी ले मलिक साहब पीछे हटो।
اور پیچھے ٹی شرٹ آ رہی ہے پیچھے. इसको ज़रा जूम कर सकते हैं मलिक साहब आप? سر یہ میں نبیل بھائی یہ سارے ریفرنس مل جائیں گے آپ کو میرے سے، بے فکر ہو جائیں. مل جائیں گے. یہ جو ملک صاحب نے دکھائے ہیں نا یہ سارے میں منگوا لوں گا، جس کو چاہیے ہوں گے میں اس کو پرووائڈ کر دوں گا. صحیح ہے، سانو نبیل کو سانو بھیج نہ دیے ٹنگ دی، گا. سانو اگے بھی بڑے بندیاں نے حوالے منگا کے ٹنگے. ابر اب آپ کو سمجھ میں آیا جو آپ اس دن تھوڑا قادیانیوں کے بارے میں پوچھنا چاہ رہی تھیں، العربی آپ کے سائمہ کے، تو یہ جو ہے آپ لوگوں کو کافی حد تک پتہ چل چکا ہوگا کہ قادیانیوں کا جو مین کانسیپٹ ہے وہ ہے کیا. میں یہاں پہ ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ کہتے ہیں کہ جو مجھے نہ مانے تو ولد الزنا اور وہ مطلب وغیرہ وغیرہ جو اس نے لکھا ہے. اگر آپ ان کی کتاب اٹھا کے دیکھیں نا تو ان کی اپنی اس کے جو اپنے 2 بیٹے تھے، سگے بیٹے اس کے، وہ انہوں ولد نے الزنا تھے. جی انہوں نے اس کو ماننے سے انکار کیا تھا. اور اس کے علاوہ بھی جو اس کے بیٹے جن کو یہ سلطان بیٹا احمد اور کہتا ہے فضل اپنا، وہ احمد. کون سے اس کے اپنے بیٹے تھے؟ وہ بتائیں حکیم کے بیٹے تھے. بالکل وہ حکیم کے بیٹے تھے. ابھی بھی قادیانی جا کے ان کے ڈی این اے ٹیسٹ کروا لیں قبر سے ڈھانچے اٹھا کے. وہ اس کے بیٹے ہیں ہی نہیں ہیں. یہ خود تسلیم کر کے گیا کہ وہ میرے بیٹے نہیں ہیں. بی بی تو آج یہ جو اتنا کہ آپ لعنت کیوں بھیجتے ہیں، تو یہ تو وہ ہم کیوں دوسروں میں ان کو جواب ملا ہے کہ انہوں نے اپنی کتابوں میں لعنت بھیجی ہے صبح دوپہر شام، تو ان کے اوپر تو صبح دوپہر شام مل کے میں تو کہتی ہوں 24 گھنٹے لعنت ہونی چاہیے ان لوگوں پہ. صحیح بات ہے. میں تو شیبی کو کہہ رہی ہوں، شیبی ابھی آئے بھی تھے ہماری لائف کے اندر، میرے خیال میں وہ ابھی باہر تھے. آئے نا، اب آ کے بات تو کریں. آپ اب آ کو جائیں نا، آپ ریفرنس لوگ یہ بات کر پڑھے لیں. لکھے لوگ ہیں یہاں پہ جو بیٹھے ہوئے، بھی بلا وجہ نہیں لگے ہوئے. شاہد سندھو بھی آ جائیں، وہ بھی آئے تھے، وہ چلے گئے. دیکھیں اپنی براڈ پہ بیٹھ کے تو ہر کوئی شعر بنا ہوا ہوتا ہے اور ہر لحاظ سے اپنی طرح سے اپنے طریقے سے بات کر رہے ہوتے ہیں. تو یہاں پر اس علمی گفتگو اچھا ہوتی ہے، آپ یہاں پہ آئیں، نا اسد مجھے بھائی پوائنٹ بیٹھے کریے، ہوئے ہیں، آپ میں بات آپ کریں. سے بھی ایک گزارش کر دوں. یہ کوئی مطلب بھائی بھی صاحب بندہ ایک بات، آئے، کوئی قادیانی بھی آئے، یہ میری طرف سے آپ چیلنج دے دیجئے گا. اسد بھائی کو کہیے گا آپ نے بس ٹائم فکس کر لینا. قادیانی حیات و وفات مسیح پہ بات کرنا چاہیں، قادیانی جس پہ بھی بات کرنا چاہے ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم مرزا قادیانی کی کتابوں سے بھی بات کریں گے. ٹھیک ہے جی، آ جائیں، میدان لگا لیتے ہیں، پتہ لگ جائے گا کون سچ ہے کون جھوٹ ہے. یہ ہم سے اسد بھائی سے ایسے ہی نہیں بھاگتے، اس وجہ سے بھاگتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے ہماری شلوار اتاری ہوئی ہے سوشل میڈیا پہ. انہوں نے لوگوں کو بتا دیا ہوگا کہ مرزا غلام قادیانی ہے کیا تھا. اور بھائی مطلب ملک صاحب جو ان کے سامنے ڈٹ جاتا ہے نا، ان کی جرت نہیں ہے اس کے سامنے بولنے کی. یہ پکڑتے ہیں عورتوں کو. عورتیں ویسی بیچاری مظلوم بنی ہوئی ہیں آج کل، آپ کو پتہ ہے نا. یہ پکڑتے ہیں عورتوں کو اور نئی جنریشن کو، جن کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے. یہ ہمارے سامنے تھوڑی بات کریں گے کبھی بھی آگے. ان کو پتہ ہے یہ تو پلٹیں گے نہیں بالکل بھی. اور یہ دیکھیں آپ نبیل بھائی اور ڈاکٹر صاحب، یہ دیکھیں آپ کہ کیا ہم مرزائیوں کو رہے ہیں تو وہ موم بتی والوں کو کتنے درد اٹھ رہے ہیں. اور جب اب ان کی کتابوں میں سے ان کے گند نکال کے دکھائے ہیں تو یہ اب ادھر کوئی پھٹک نہیں رہا، ادھر آ نہیں رہا. آؤ بھائی ہمیں پکڑو، ہمارے سے سوال پوچھو، بتاؤ ہم جھوٹ بول رہے ہیں ارے تو. تو بھائی موم بتی مافیا کو فنڈس آتے ہیں نا پیچھے سے، فری میسن سے، تو کیوں نہیں میں ان کی یہاں پہ سائڈ لیں گے وہ؟ میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، سوری. یہ جو ابھی بات کی تھی نا، یہ بات میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ قادیانیوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ جو ان کو نہ مانے وہ دار اسلام سے خارج ہے. اب بات یہ ہے کہ یا تو پھر بقول ان کے عقیدے کہ یا تو ہم لوگ دائرہ اسلام سے خارج ہوتے ہیں یا پھر یہ لوگ دائرہ اسلام سے خارج ہوتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ دائرہ اسلام سے ہم لوگ کیسے خارج ہو نہیں سکتے ہیں نہیں ان کے کہنے پہ؟ میں آپ میری بات کا مطلب نہیں سمجھے. یہ ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ اگر ہم لوگ ان کو نہیں مانتے نا، اس چیز کا ریفرنس میرے ذمہ وہ میں آپ کو دے دوں گا، لیکن میں اس وقت زیادہ واک وغیرہ نہیں کر رہا.
میں آپ کو ایک چیز یہ بتانے لگا ہوں, یہ ریکارڈنگز باقاعدہ موجود ہیں, میں ریکارڈنگز بھی ارینج کر لوں گا اور میں ریکارڈنگ سنا دوں گا آپ کو. ان کے خلیفے کا دوترا ہے, وہ دوترا بولتے ہیں نواسے کو, یعنی کہ ان کا وہ خلیفہ جو ہے نا, اس کا خلیفہ جو ہے نا وہ نانا بنتا ہے اس بندے کا. وہ بندہ کون ہے؟ مائنڈ روسٹر میر سلیم نام کی اس کی آئی ڈی ہے, یہاں پہ بھی یوٹیوب پہ بھی. کچھ دن پہلے اس کو میرے سے اس کی کتا درگت بنی ہے, ٹھیک ہے, آپ کا تعلق اس کے ساتھ بھی ہے. وہ میں ایک منٹ ملک صاحب گل پوری کر لوں. یہ زیادہ پرانی بات نہیں ہے, ہفتہ پرانی بات ہے. آپ بے شک اس کو, وہ خلیفہ وقت والی آئی ڈی والے کاظمی صاحب کو بلا کے پوچھ لیجئے گا. ہم جب ادھر حوالے دے کے مرزا کو جھوٹا ثابت کرتے تھے نا, تو وہ ان کے خلیفے کا دوترا ڈائریکٹ جواب میں, یعنی کہ مثال ہے آپ کی میری لڑائی ہو رہی ہے تو میں آپ کی ماں کو گالی دیتا ہوں, آپ میری ماں کو گالی دے رہے ہیں غصے میں جوابی کارروائی کرتے ہوئے. ہم مرزے کو بات کرتے تھے نا, اس کی کتابوں سے جب جھوٹا کرتے تھے, وہ ڈائریکٹ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرتا تھا. ان کا اسلام کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ میں پروف پرووائڈ کروں گا اس ریکارڈنگ کے. سکھ کی لائیو کے اوپر ہماری ڈیبیٹ ہوئی ہے اور وہاں پہ خلیفہ تھا, میں تھا اور عامر نذیر صاحب تھے اور مسلمان 1-2-4 بھائی لوگ تھے جو ہمارے بھائی ہیں. تو وہاں پہ میر سلیم تھا, چھوٹی سرکار نام کا ایک مربی تھا ان کا, اور ان کے کافی زیادہ مرزئی تھے وہاں پہ. یہ ڈائریکٹ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جوابی کارروائی میں مرزے کی جب ہم شیطانیاں بتاتے تھے نا, یہ جوابی کارروائی میں ڈائریکٹ اما عائشہ کو ہٹ کرتے تھے, ان کی نموز پہ ڈاکہ مارتے تھے, ان کی جو ہے وہاں پہ بے حرمتی کرتے تھے. ڈائریکٹ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہاں پہ بے حرمتی کرتے تھے. ان کو ہم کافر نہ کہیں تو اور کیا کہیں؟ مجھے بتائے یہ آ کے موم بتی مافیا ادھر, کہ پھر جب جو مرزے کو اپنا زیادہ مقدس گن رہا ہو, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ مقدس گن رہا ہو, اس کو کافر نہیں کہیں گے؟ آپ کہیں گے نا کافر؟ یہ ابھی ایک ہفتہ پہلے کی واردات ہے, اور وہ میر سلیم مائنڈ روسٹر نام کی اس کی خنزیر کی آئی ڈی ہے. وہ ان کے جو خلیفہ ہے نا اس کا دوترا ہے. ملک صاحب کہڑے خلیفے دا دوترا ہے گا, وہ پتہ ہے کوئی تانوں کنویں خلیفے دا دوترا ہے نا دے موجودہ دا ہے میر سلیم دوترا, یا کہڑے خلیفے دا دوترا ہے؟ میر سلیم جڑا وے نا وہ انہاں دے تیسرے خلیفے دا دوترا ہے. تیسرے دا جی اپنی جیرا نا وہ خان, اللہ معاف کرے اس بندے کے خاندان کے ایسے ایسے گند ہے, میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا. اس تیسرے خلیفے کی آپ خط پڑھ لینا, جو چندے کا, جو چندے والے بندے نے, جو چندے کا ہیڈ تھا اس بندے نے جو خط لکھے ہیں اور جو اس نے وارداتیں بتائی ہیں کہ یہ مجھے اپنے گھر بلا کے ہما وقت اپنی بیوی اور بیٹیوں کے ساتھ سلاتا رہا, یہ ان کا خلیفہ, یہ اس کی اولاد ہے میر سلیم, جن کے زنا کی پیدائش ہونے میں شک ہی کوئی نہیں ہے. یہ ان کو مسلمان کہہ رہے ہیں اور ان کو تکلیف ہو رہی ہے کہ ہم مرزائیوں کو مسلمان کیوں کہتے ہیں. اور اگر ہم ان کتابوں سے, اگر اپنے پاس سے کہہ رہے ہیں نا ان کی کتابوں میں نہیں لکھا ہوا, تو islam.org سے جا کے وہ کتابیں ڈیلیٹ کر دو. روحانی شکارگاہ میں جائیں نا, جا کے پڑھیں, روحانی شکارگاہ انہی کی کتاب ہے نا, اس کے اندر ان کے تیسرے خلیفے کی کیا شلوار کشائی کی ہوئی ہے, انہی کی جماعت کے بندے نے, جائیں جا کے پڑھیں نا ذرا. کیوں نہیں پڑھتے روحانی شکارگاہ اور یہ وہ کتابیں, اسد بھائی کیوں میں نہیں نے نا پڑھتے؟ آپ کو ایک ویڈیو سینڈ کی ہے, اگر وہ ویڈیو آپ چلا دیں. بات کرنی ہے انہوں نے ابو جی, کوئی آپ لوگ جانتے ہیں کون ابو جی آئی ڈی؟ جس کو آپ جانتی ہیں اس کو لیں, ہم کسی کو نہیں جانتے. اچھا اسد بھائی میں نے نا آپ کو ایک ویڈیو سینڈ کی ہے, یہ رحمت بی بی کو اور جتنی بھی یہاں پہ سسٹر بیٹھی ہوئی ہیں یا جو یہ موم بتی مافیا, ان کو یہ ذرا سنائیں, یہ قادیانیوں کی آپ خود سن لیں کہ ہم ان کو کافر کیوں کہتے ہیں. صرف یہ نہیں کہ یہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بکواس کرتے ہیں, یہاں تک کہ رحمت بی بی صاحبہ یہ 1,24,000 کم و بیش انبیاء کرام کی گستاخی کرتے ہیں. یہ سن لیجئے گا. سنانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کوئی ہمارا مسلمان بھائی یا بہن ہماری وہ ان کے چنگل میں نہ پھنس جائے, اس وجہ سے سنانے کا مقصد یہ ہے.
मलिक भाई मौकफ ये है इन लोगों का जो आज ये बात कर रहे थे, जब मैंने लव गुरु को कहा इनकी ही ब्रॉड पे जाके, तो इनका मौकफ ये है कि देखिए सब ह्यूमन है, ह्यूमैनिटी की बात करते हैं ना, तो ये कुरान की उस आयत को लेते हैं जी, इंसानियत का अल्लाह ताला जो है कुरान में दर्स दिया है अल्लाह ने, तो यहाँ पर हम डिवाइड क्यों कर रहे हैं इनको, है तो इंसान ना, तो नफरत क्यों कर रहे हैं? वही जो यहूद और नसारा का स्लोगन है कि ह्यूमैनिटी, मोहब्बत, भाईचारा, ये सब। जी इस पे जरा थोड़ी वजाहत कर दें ताकि इस पे मैंने ये वजाहत आपको पहले की भी है। ये देखें, ये जो कम्युनिटी फर्स्ट के लोग उठ के आके बातें करते हैं, भाई ये क्या, ये जो लोग हैं, ये जिनके बारे में मैं आपको बता रहा था कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी जिन लोगों को गालियां दे रहा है, क्या वो इंसान नहीं है? क्या वो इंसान नहीं है? अब ये देखिए, मैं आपको ज़रा 1 मिनट अब बताता हूँ। ये मिर्ज़ा गुलाम कादियानी, ये ज़रा बड़ी करिएगा तस्वीर, आवाज़ आ रही है मेरी? भाजी स्क्रीन बड़ी कीजिएगा मलिक साहब की। अब ये मिर्ज़ा गुलाम कादियानी, अब कम्युनिटी में तो फिर इंसानियत की अगर बात की जाए फिर तो हिंदू भी हैं, इसी तरह है ना। मिर्ज़ा गुलाम कादियानी रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द 10 है, सफ़ा 76 है, आर्या धर्म है। अब मिर्ज़ा गुलाम कादियानी आर्या धर्म के लोगों को, हिंदुओं को क्या कह रहा है कि गैर मर्दों से मांगना नुतफ़ा सख्त खब्स ना बेकारी है, गैर के साथ जो कि सोती है वो ना बीवी जन बाजारी है, नाम औलाद के सहूल का है, सारी शहवत की बेकरारी है, 10 से करवा चुकी है जना, पाक दाम नबी बे। ये मिर्ज़ा गुलाम कादियानी कह रहा है। अब क्या करें, हम क्या करें? ये जो कम्युनिटी की इनको जो कीड़ा, मैं अब क्या करूं कि इनको कीड़ा घुसा हुआ है जो उनसा, कहाँ पे जाएं हम? फिर उसके बाद मिर्ज़ा गुलाम कादियानी यहाँ पे बाकायदा तौर के ऊपर यहाँ पे गालियाँ दे रहा है, मुसलमानों को गालियाँ दे रहा है, क्रिश्चियनों को गालियाँ दे रहा है। कह रहा है जी अगर तुम्हारे जैसे हों और मेरे नफ्स में इल्म और अक्ल नहीं रखता तो उसने बदकार औरतों की तरह रक्स किया, यानी कि कंजरियों की तरह नाचा। कहता है जी और तो खंजीर की तरह हमला करता है और गधों की तरह आवाज़ निकालता है। ये किनको कह रहा है? वो ये उनको कह रहा है जिसने मिर्ज़ा गुलाम कादियानी को वो तमाम चीज़ें बताई हैं। अब मिर्ज़ा गुलाम कादियानी खुद क्या करता था ये देख लें। मिर्ज़ा कादियानी ने ख़त लिखा इंडिया की हुकूमत को, कहता है, क्या कहता है जी, मगर वो शर्त ज़रूर साथ है कि गोरों लोगों के लिए यूरोपियन रंडियाँ बहम पहुँचाई जावें। ये काम क्या कम्युनिटी फर्स्ट वाले लोग करते हैं कि लोग औरतों की स्मगलिंग करना? ये ख़त लिख रहा है इंडिया की हुकूमत को और कहता है कि गवर्नमेंट हिंद और मुअज़्ज़ज़। और ये बेसिकली ना जो गोरे आए हुए थे ना, गोरे जो इधर मुसल्लत हुए थे, बरतानिया हुकूमत जो इधर आई हुई थी, ये बेसिकली उनको फैसिलिटेट करने के लिए गवर्नमेंट को खत लिख रहा है कि इनको जो सहूलतें हैं वो गोरी डंडियां मंगवा के प्रोवाइड की जाए, मेरा मशवरा है। अब वो खुद बंदा कहाँ पे रह रहा है? ठीक है जी, डायमंड मार्केट में, इंग्लिश में अगर मैं कहूँ, पंजाबी में कहें तो हीरा मंडी, इंग्लिश में कहें तो डायमंड मार्केट में वो रह रहा है। क्या जी लिख रहा है? लिखने वाला कौन है? मैं नहीं हूँ। लिखने वाला इनकी जमात का मिर्ज़ा कादियानी का सहाबी है झूठा। डायमंड मार्केट में मिर्ज़ा कादियानी रहा है। ये देखें जी, आप महबूब रायवंड के मकान वाक़या हीरा मंडी में यानी कि डायमंड मार्केट में मुकीम थे। ठीक है जी, मकान का बड़ा फाटक था पर बंद था। आमदो रफ्त के लिए खिड़की खुली रहती थी। दसो, खिड़की के जरिए ये बंदे अंदर, ज़हनी तौर पे भी हिला हुआ आदमी था। और इसकी हालत ये थी बाजी, अपनी किताबों के अंदर खुद लिखता है कि जांदा जांदा जरा ना जुत्ती रस्ते च भूल जांदा सी, 2-3 किलोमीटर आगे जाके इसको याद आता था मेरी तो जुत्ती पीछे रह गई है, फिर वापस आंदा सी लैन वास्ते। मलक साहब म्यूट है वैसे खुशी च तुसी। सॉरी मिर्ज़ा कादियानी की ये आप तहरीर पढ़ लें। ये वटवानी और जो गुड़ की ढेली थी उसके साथ
अपने जोन सा था वो रफ़ा हाजत कर लेता था, साफ़ कर लेता था, और उसी के साथ जनाब जी जो रफ़ा हाजत की हुई थी उसको वो चाटने लग जाता था। ये बंदा कोई ज़ेन यानी कि इसकी एक पॉकेट के अंदर गुड़ की डली होती थी और एक पॉकेट के अंदर ना पत्थरनुमा मिट्टी रखी होती थी, जो रफ़ा हाजत के बाद जो है ना ये इस्तंजे के तौर पे यूज़ करता था, और ज़हनी तौर पे इतना हिला हुआ था, ये अपने किताब में लिख के बताता है कि कभी कभी मैं गलती से वो मिट्टी की डली को गुड़ समझ के चाट लेता था। ये इसकी ज़हनी कैफियत थी। अच्छा असद भाई, मैंने ना नमाज मलक साहब मेरे ख्याल ना इनाफ है, क्योंकि ना लाइव थोड़ी रहमत बीवी होता साहिबा, है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। असल भाई आपका भी शुक्रिया। तो मोमबत्ती वाली सरकार माफिया प्रोग्राम तो बढ़ गया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम। वालेकुम अस्सलाम warahmatullahi wabarakatuh. Thanks for coming, brother. या मलिक भाई अमेजिंग इंफॉर्मेशन Thanks for coming. जबरदस्त, आपने जिस तरीके से एक्सप्लेन किया, जबरदस्त। और ना ये जिनको वहम है ना, मेरे पास बकायदा रिकॉर्डिंग मौजूद है, लेकिन मैं इखलाकी तौर पे पाबंद हूँ, अपनी बहनों की महफिल में बैठा हुआ हूँ, और मजहबी तौर पे पाबंद हूँ कि मैं उस गुस्ताखी को सुना नहीं सकता। लेकिन अगर किसी को चुल हो, मैं उसको वो रिकॉर्डिंग प्रोवाइड कर सकता हूँ। उसने पूरे 1,24,000 पैगंबरों का बोल के हवाला दे के गंदी गालियां निकाल के गया मरजई। 1,24,000 सारे पैगंबरों को गंदी गालियां दी हैं। इस वजह से चिर खाई थी मिर्जा को, उनको मर्जइयों को मिर्जे की करतूतें बता रहे थे लाइव लगा के। हम मेरे पास रिकॉर्डिंग मौजूद है, अगर किसी को चाहिए तो मेरे से ले बेशक। नहीं, मैं प्ले नहीं कर सकता, मेरी जरूरत नहीं है प्ले करने की। हम कैसे आपको अच्छा एक मिनट अमर, मेरी ब्रॉड पे मेरी उस पे लगी भी हुई है, अगर आप लोग स्क्रॉल डाउन करें तो आपको मिल भी जाएगी। एक बंदा है उसने लाइव पे कहा था, गालियां दी थी उसने, बल्कि नाउज़ुबिल्लाह सिर्फ अल्लाह को भी कहा था, नाउज़ुबिल्लाह। वो वीडियो अभी तक लगी होगी मेरी वॉल पे। नहीं अवान बाजी, मैंने आपको नहीं कहा वो चुल का, मैंने कहा इन लोगों को अगर शक है तो अपने बहन भाइयों को तो सबूत मैं प्रोवाइड कर सकता हूँ। ये जो मानते नहीं है चुल उनको होगी, जिनको इनकी मिर्जाइयत पे कोई शुबा होगा। असद भाई, तो अब ये साबित हो चुका ना, ये जो मोमबत्ती माफिया जिनको सपोर्ट करते हैं, ठीक है, तो वो मिर्ज़ा तो कह रहा है कि तुम जिना की औलाद हो। हाँ तो ये हैं, तो फिर आप जिना की औलाद हैं जो आप इनको सपोर्ट कर रहे हैं, जितनी ये मोमबत्ती माफिया वगैरह है सारी की सारी। तो मोमबत्ती माफिया आपका तो हुन सुकून है, आप लोगों को पता चल गया औकात सारी की सारी। ठीक है बाजी, मुझे भी इजाज़त दें तो अगर हो सकता है कि, क्योंकि मैंने ये देखा, मैं इनकी लाइव पे बैठ के आया हूँ, मेरे बैठे हुए किसी को नहीं कुछ भी हाजत हुई कि मुझसे कोई बात कर लेता, वरना मेरे मुंह पे बात करते कि भाई हमें तुझसे ये तकलीफ है, मुझे तुझसे ये तकलीफ है। ये तो कंफर्म है। आज पता नहीं आपका माइक प्रॉब्लम कर रहा है बाजी, क्या बात है? हैंड फ्री खराब है, क्या मसला है? क्या हवा का शोर भी आ रहा है? बेबी जान आप चार्जिंग से उतारें मोबाइल को, हैंड फ्री उतारे ना, चार्जिंग भी उतारे। इनसे बहादुर तो बीबी हम निकले, का मतलब हम इनकी लाइव पर तो गए जहाँ पे ये कंट्रोलर्स थे, और यहाँ पे ये बाहर बैठ के सुनते रहे और एक्सीडेंटली एंडेड ओवर होते रहे, लेकिन उसके बावजूद भी नहीं आ सके। हम तो गए थे इनकी हम तो गए हैं, हमें बल्कि इवन अपना आप वहाँ पे इतना मतलब जिस तरीके से अपनी कर आए, हम तो बात कर आए हैं, हम इनसे भी जो है तरीके से बात करके आए हैं। हालांकि इन लोगों ने जो है क्या कहते हैं ब्यास होके बात की थी, लेकिन हमने तो उनसे भी बहुत अच्छे तरीके से बात की और हमने अपना मौक़िफ़ सामने रखा, और हमने आके जब अपनी ब्रॉड चलाई है और असद को भी बुला लिया था हमने, क्योंकि बेसिकली बात होनी ही इसी टॉपिक पे थी, क्योंकि ये उन्होंने एक बहुत बड़ी एलिगेशन लगाई थी मेरे ऊपर, तो ये मुझे साबित करनी थी फिर अपनी ब्रॉड पर आकर। और असद भाई का बहुत बहुत शुक्रिया कि वो राइट अवे आए, क्योंकि असद भाई ये चीज़ आपको तो पता है, जहाँ आपका नाम लिया जाता है वहाँ मेरा नाम फजूल का जो है जोड़ दिया जाता है। उम्मे रुबाब भी जो है वो 2-3 दिन से यही देखें बाजी, ये ऐसे ना किया करें, ये आप ज्यादती करती हैं। उसका एग्जैक्ट नाम लिया करें, चुम्मे शबाब।
ये बड़ा मजा अच्छा ये आपने नया नाम दिया चुम्मे शबाब। मैं भी यही कहने लग गई ये बस ऐसा मैं हकीकत बात कह रहा हूँ। और ये जो नौजवान नस्ल, जो नए नए लड़के आ रहे हैं ना, मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, ये आप इसकी लाइव पे जाएंगे ये समझ के कि ये चुम्मे शबाब वहाँ पे बड़ी अच्छी तबलीग कर रही है, ऐसा हरगिज नहीं है। इसने आपको मॉडरेटर बनाना है पहली फुर्सत में, उसके बाद इसने आपको लेके जाना है व्हाट्सएप पे। व्हाट्सएप पे ले जाने के बाद 2 4 5 10 दिन बाद जब आपकी इसके साथ व्हाट्सएप चैट शुरू हो जाएगी, इसने नहा के गीले बालों के साथ लाल नाइटी में आपको फोन करना है, ईमान की बर्बादी फेर देनी है। और ठीक 3 से 6 महीनों के अंदर अंदर आपकी वीडियो वायरल हो रही होगी इसके साथ गुफ्तगू करते हुए ऐसे बैठ के सोफे के ऊपर। ये याद रखना, ये हुआ है इधर तारीख का हिस्सा है ये। तो इस पे तो मूवी बन सकती है असद भाई, किसेस ऑफ खंडाला। हाँ जी, ये याद रखना कि ये तुम लोग दीन की खिदमत नहीं कर रहे, ये तुम लोग एक अंधेरी गुफा में गिर रहे हो, अंधेरे कुएं में। तो बेशक जाओ उधर, 100 दफा जाओ। ओके जी, सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। बट ठीक है, बीबी मैं मूवी बना रहा हूँ, आई एम द डायरेक्टर ऑफ दिस मूवी, है ना, किसेस ऑफ खंडाला। अल्लाह हाफिज। अच्छा जी, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज असद। बहरहाल अब आप लोगों ने सारी सुन ली बात। अंबर अवान को मैंने खास बुलाया था लव गुरु के बारे में बात करने को। जी अंबर अवान, और अगर आप कुछ जानती हैं तो प्लीज बताइए। बेबी मैं तो सिर्फ लव गुरु के बारे में इतने, मैंने इसी बात पर उनको बयान कर दिया था कि जब उन्होंने कहा था कि ये जो स्टेज ड्रामों पर नाचने वाली औरतें होती हैं, इनमें सूफी आता है, इनमें सूफी बसता है। तो वो मैंने उनको कहा था कि इनमें सूफी बसता नहीं है, इनके हाँ सूफी आते हैं। सूफी आते हैं, फिर उसके बाद लव गुरु जैसा पैदा होता है। हाँ, वो इनकी अम्मी है रूहानी। तो इस बात पे मैं और साइमा बहुत हंसे थे ना, भी साइमा याद। वो उमर शरीफ कहता है मुझे पता नहीं बच्चे कैसे पैदा होंगे, मैंने सोचा शादी के बाद बच्चे पैदा हो जाते हैं अलमारी में से निकलेंगे, ये उनमें से एक बच्चा जो अलमारी में से निकला है। फिर बाद में पता चलता है बाप को कि कोई और सिस्टम है, उससे बच्चे पैदा होते हैं। पता है तुम्हें? नरगिस के अंदर जो है वो सूफी बसता है। हाँ, वो नानी है इसकी। सूफी साहब आंदे ने देखा, नहीं पता। मगर आपको जवाब नहीं देने आते हैं, हमें देना, हम देते हैं जवाब बड़े अच्छे अच्छे। जवाब देने आते हैं ना कि जरा मैं तमीज के दायरे में रहती हूँ। ना दे दिया करें ऐसे लोगों को आप। हमने बड़े जवाब उस वक्त दिए थे उनको, फिर उसके बाद वो खत्म, उनको उतार दिया था हमने अपनी लाइफ से। और शैबी भी जो था आपका ब्रॉड का मुस्तकिल मेंबर थे वो शैबी जी, वो मेरी ब्रॉड के मॉडरेटर थे। अच्छा, इस बात का जिक्र मैंने कुल्हाड़ा की उसका एक वीडियो देखी थी, तो वो जिक्र कर रहे थे अपनी लाइफ पे। तो जी हाँ, ये बात सही है कि कुल्हाड़ा जो ये शेबी जो है वो मेरी लाइफ के मॉडरेटर थे, उजी मेरी लाइफ की मॉडरेटर थी। अच्छा, बड़े बड़े लोग आपके वो रह चुके हैं मॉडरेटर। वैसे हमारी बड़े बड़े लोगों से मुलाकात हुई इनकी लाइफ पे। जी बिल्कुल। और ये जो लव गुरु हैं वो काफी अरसा मेरी लाइफ पर आते रहे हैं। और इसने कभी मुझे नहीं बुलाया, मैं बता रही हूँ आपको। बड़े बड़े लोगों को बुलाती रही है। मेरा इसको पता है कि मैंने सारे पकड़ पकड़ के थे ब्लॉक। नहीं, इन्होंने मुझे कहाँ मॉडरेटर बनाया भाई, इन्होंने बड़े बड़े लोगों को बनाया हुआ था। हम तो छोटे मोटे मामूली से टिकटॉकर थे, टुच्चे टाइप। नहीं मैं तो आपको कभी भी बीबी जा शेयर किया लाइव मैंने, आती नहीं है। नहीं, मैं असल में जो रेगुलर हमारे साथ तो आपने कभी शेयर ही नहीं की मिसेस अमान लाइव अपनी। मैं किसी के साथ शेयर नहीं करती। मुझे तो कहीं नहीं बुलाया आपने कभी भी। मेरी लाइफ में प्लीज शेयर होती है, जरा वो तुम आते रहो मेरी लाइफ में। मैं तो एक ही बार 2 बार सुना, मैंने देखा ऐसे लोग बैठे में, मैंने बोला भाई इनसे बात करके फायदा नहीं है, मैं आता ही नहीं था। फिर नहीं, असल में मेरी लाइफ इस टाइप की है तो काफी ज़्यादा मैं नहीं आता, फालतू की बहस चलती है, मैं उसमें पढ़ता ही नहीं, इसलिए मैंने बोला छोड़ो। और ये मैं क्या बोलूँ, छोड़ो। वो जो गधे की फोटो लगी हुई है, क्या कह रहे हैं जी? अस्सलाम वालेकुम। इनको सिर्फ ये पता है अहमदी को काफिर कहना और कुछ। इनको सिर्फ पता है अहमदी को काफिर कहना और कुछ नहीं पता। नहीं, हम अवगौन लोग हैं, हमें सिर्फ इतना ही पता है भाई। तो मैं तकलीफ हो रही है तो चले एक्सप्लेन कर दिया है, इतना कुछ तो एक्सप्लेन कर दिया। अब आप क्या चाह रहे हैं? वो सो रहा था उस टाइम पे, मम्मा के पास था वो उस अंकल टाइम। आंटियों के भी नाम ले आओ।
हाँ इनके कानों पे ना पर्दे डले हुए हैं। नहीं वो मम्मा के पास था उस टाइम पे ना। मतलब बहुत आवाज़ आपकी कम आ रही है नबी, थोड़ा ज़रा बंद कीजिए माइक को। नबील की साइड से आवाज़ है ना बहुत ज़्यादा आवाज़ है कि बाकियों की आवाज़ दब रही है नबील। नबील आप कहाँ बैठे हुए हैं? ये जो फारूक चट्टा है ये बताइए म्यूट क्यों नहीं हो रहा मेरे से जिसने ये बात कही है? मैंने आपने हटाया? भाई छोड़ दो, हो गया म्यूट। तो किसी ने ब्लॉक कर दिया वो ना। जी अलरबी कहाँ बिजी हैं आप? अलरबी बस 15 मिनट देते हैं अलरबी का। अलरबी आज अफगानी पुलाव बना रही हैं। वो हस्ती हैं जिनके नबील बंद करे ज़रा। लव गुरु वो हस्ती हैं हेलो अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? बड़े बड़े लोगों ने जो है वो आवाज आ रही है? तैयारियां छोड़ी हैं। मतलब अजीब सा कोई पता नहीं ये क्या फूक के पड़ता है लोगों के ऊपर। लेकिन मैं कहती हूँ कि जो लोग ज़्यादा एक छोटी सी चीज़ है कि इनको ना इनकी प्रॉब्लम ये है कि ये लोग इन चीज़ों को इसलिए छोड़ नहीं पा रहे हैं कि इनको अपने ब्रॉड चलानी है। नबी वाली बात के पैसा मिला होता है तो इनको ब्रॉड चलानी है, और हर इस तरह की जो ब्रॉड होगी जो आप इस्लाम के अगेंस्ट होगी या एथियस्ट के हक में होगी या काफिरों के हक में होगी, जो वो नहीं जो काफिर हैं उनकी बात नहीं मैं कर रही, जो ये जो अहमदी हैं कादियानी वगैरह इनके हक में होगी तो लोग सुनने के लिए जाएंगे। तो इसलिए ये लोग इस तरह के टॉपिक्स करते हैं कि कभी रहमत दीदी को पकड़ लेते हैं, कभी असद को पकड़ लेते हैं, कभी हमें पकड़ लेते हैं, तो आजकल साइमा को भी पकड़ लेते हैं। तो वो जो इस्लाम के दायरे में आता चला जाता है या जो अच्छे रास्ते पर चलना चाहता है, जो नसीहत पकड़ लेता है, ये लोग फिर उनको पकड़ लेते हैं। फिर वो नाम होते हैं, फिर उनके नाम लेकर इन्होंने अपनी ब्रॉड्स को चलाना होता है।